बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू ख़वातीन और ज़ात। हम आपको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की अल्हम्दुलिल्लाह लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं। और एक सितारों की महफिल का समा जो है सजाने के लिए वीकेंड एट होम में बिलखसूस संडे के रोज़ की जो प्रोग्रामिंग है, जिसमें हमारी सैटरडे और संडे दोनों, लेकिन संडे की प्रोग्रामिंग आपको मालूम है एंटरटेनमेंट बेस्ड होती है, जिसमें म्यूज़िक भी होता है, खाने की बातें भी होती हैं और वो तमाम सितारे जिनसे आपने तो मुलाकात करनी होती है लेकिन हम भी मुलाकात करना चाहते हैं, ये हमारी कोशिश और काविश रहती है। साथ ही साथ आपको हम ये भी बताते रहते हैं कि लाहौर शहर में या पंजाब में या पूरे पाकिस्तान में क्या क्या इवेंट्स हो रहे हैं ताकि आप अपनों के साथ ज़रूर जा सकें। लाहौर में इस वक्त यानी जो लोग बिलखसूस लाहौर में हैं या पंजाब में लाहौर के करीब हैं, ये मैं ज़रूर आपको बताती चलूँ, जिलानी पार्क लाहौर में इस वक्त फूलों का जो मेला है उसकी जो नुमाइश है फूलों की, वो उसका आगाज़ हो चुका हुआ है और ये 15 दिसंबर यानी 15 दिसंबर तक जो है ये फूलों का जो एक मेला है इसका जो इनकाद रहेगा, आप ज़रूर जाइए। ये बड़ा अच्छा मौका होता है, आप बच्चों के साथ जाते हैं, अपनों के साथ जाते हैं। हम लोग बड़ा मिस करते हैं अपने बचपन में, पिकनिक के लिए चले जाया करते थे। मुझे याद है आज भी रेस कोर्स चले गए, फलां जगह चले गए, तो एक बड़ा अच्छा कथासिस हो जाता है। तमाम फैमिली के जो अफराद हैं वो मिल के जब कहीं पे जाते हैं तो एक दूसरे के साथ आप अपने ख्यालात का इजहार भी करते हैं, एक क्वालिटी टाइम भी स्पेंड करते हैं। तो डू मेक श्योर कि अगर आप लाहौर में मौजूद हैं या लाहौर के आसपास मौजूद हैं तो जिलानी पार्क लाहौर में फूलों का जो मेला है वो 15 दिसंबर तक है। यू आर मोर देन वेलकम, आप ज़रूर जाइए और इंजॉय कीजिए और तस्वीर बल्कि एक काम करते हैं, पिक्चर्स शेयर कीजिए और हमें ईमेल कीजिए या इंस्टा पेज पे टैग कीजिए वीकेंड एट होम को। वील मेक श्योर कि इंशाल्लाह प्रोग्राम में अगले हफ्ते इसको शामिल किया जाएगा। अच्छा जी, साथ ही साथ वीकेंड एट होम के इंस्टा पेज और पीटीवी होम के भी इंस्टा और फेसबुक पेज पे कमेंट्स आप करके प्रोग्राम में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। किचन सेगमेंट में शेफ माजबीन मौजूद हैं, इनको भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदर? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। अच्छा जी, क्या होने वाला है? आज हम बना रहे हैं पेपर चिकन, इसको सर्व करेंगे पीटा ब्रेड के साथ जो ग्रिल करेंगे हम। ओके। उसके अलावा हम बना रहे हैं पोटैटो एग एंड चीज कटलेट्स। ओह वेरी गुड। इसमें हमने फिल किया हुआ है बॉयल एग चॉप करके और थोड़ी सी हमने जो है वो चीज जो है वो क्रश करके वो ऐड की। बिल्कुल से। अच्छा ये आप दिखाइए, हमारी शेफ कितनी सुगर है, सारी शेफ्स माशाल्लाह, लेकिन ये मैं दिखाऊं इस कैमरे में, ये देखें कितने लाइन में कितनी खूबसूरती के साथ जो है ये देखिएगा इसको, इसकी प्रेजेंटेशन, वरना जरूरी नहीं है, इनको पता है कि ये दिखाना तो नहीं होता लेकिन इन्होंने वेरी गुड, जीती रहिए, खुश रहिए। ऑलराइट जी, नाउ मूविंग ऑन। मेरी पहली मेहमान शख्सी, आई ऑलवेज वांटेड टू मीट हर, और इनका काम हम पीटीवी पे भी देखते हुए, प्राइवेट चैनल्स पे भी देखते हुए, और हर काम जो किया, और सिर्फ मैं अगर ये कहूँ कि पीटीवी के साथ जो मुंसलिक रही हैं, सिर्फ उर्दू प्लेस की हद तक अपना काम महदूद नहीं रखा, हमने इनको पंजाबी प्लेस में भी काम करते हुए देखा, फिल्म्स जो की बड़ी उम्दा फिल्म्स की, और फिर गायब भी रही। गायब क्यों रही ये मुझे नहीं पता, या हो सकता है कि मैं उस तरह से ना देख सकी हूँ क्योंकि हम इनको ज़्यादा देखना चाहते थे। पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क की ये वो साथी हैं कि जिस दौर में काम हो रहा था बेशुमार और क्वालिटी काम जिस तरह, तो उसका ये हिस्सा रही हैं। वी हैव विद अस नन अदर देन इरम ताहिर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, आप कैसे हो सुंदर? बिल्कुल ठीक, आप बताएं कैसी हैं आप? आपके सामने वैसे की वैसे खूबसूरत और हसीन। अच्छा, हाँ, थैंक यू। ये स्टूडियो तो आपसे कोई अजनबी नहीं है, राइट? हाँ नहीं, अजनबी तो बिल्कुल वाकई नहीं है, लेकिन आज देख के बड़ा अजीब सा फील हुआ। कभी यहाँ आपको पता है बड़ी रौनक होती थी। ऐसा कितने साल बाद इरम जी इस स्टूडियो में अब आप आ रही हैं? 20 साल बाद। 20 साल बाद? 20 साल बाद यहीं पे फुल स्टॉप लगाते हुए 20 साल मजाक नहीं है, एक तवील अरसा होता है। 20 साल बाद जब एक जगह पे आप आए और वो भी पीटीवी के स्टूडियो में बिलखसूस, या पीटीवी की बिल्डिंग में कदम रखें, तो एक अजीब सी नॉस्टैल्जिक फीलिंग होती है। वो आपके साथ जरूर हम, लेकिन सामने जो मेरी मेहमान, मैं हमेशा इनाम खान साहब की एनर्जी की और जो जोश और वलवला है इनमें, मैं इनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। वो आजी और इनकसारी इनमें नज़र आती है, और सबसे उम्दा बात, मैंने जो अपने सीनियर्स को देखा है किसी भी शोबे से वाबस्ता हो, कि जैसे स्टूडियो में एंटर होते हैं सलाम करने में पहल खुद करते हैं। ये बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं, ये बड़े ज़र्फ वाले लोग होते हैं, जो मैंने अशरफ खान साहब से भी देखा, सीखा। उस्ताद हामिद अली खान साहब की भी हम बात करें, मरहूम मोहम्मद
कवि खान साहब की बात करें, जमील फखरी साहब मरहूम की बात करें, इरफान खूसट साहब अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। बेशुमार ऐसे सीनियर्स हैं, अभी मैं इंसाफ नहीं कर सकती। मैं अगर नईम ताहिर साहब की भी बात करें तो इनाम खान साहब इज वन ऑफ दोज। मुझे इनके तारुफ के लिए ना कार्ड देखने की जरूरत है ना कुछ बोलने की जरूरत है, इनका नाम ही काफी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। हमेशा की तरह आज ये बात बता के थोड़ी सी गुफ्तगू का आगाज करता हूं कि मैं ये समझता हूं कि मैं बहैसियत इनाम खान एक फनकार, पाकिस्तान टेलीविजन से जुड़ा हुआ एक छोटा सा सितारा, आज ये एजाज लेके जा चुका है सुंदस कि आपके शो में एज अ गेस्ट सबसे ज्यादा मेहमान बनने वाला एजाज आज लग रहा है कि मुझे जा। सर आपका प्यार है, आपका बड़ापन है, आपका अपना स्टूडियो, आपका अपना सेंटर, सर आंखों पे बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, सामने मौजूद है बहुत ही कदावर शख्सियत। आप जितनी होंगी अल्लाह है मेरे जितनी। हाँ। ये तो मुझे तो लगता है मेरी हाइट अब कम हो गई है। मैं अपनी जिम ट्रेनर को कह रही थी कि एक जमाने में 5'7" हाइट थी, मुझे लगता है 5'6" हो गई है हाइट। बट मुझे रिदा बहुत इसलिए दिल के करीब मेरे हैं क्योंकि यंगस्टर्स की, और आपको मालूम है पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क और बिलखसूस वीकेंड एट होम में हमारी ये कोशिश होती है और यकीन हम करते हैं कि यंगस्टर्स को प्लेटफॉर्म दिया जाए जो अपनी अपनी फील्ड में काम कर रहे हैं। रिदा उमर इज वन ऑफ दोज मॉडल्स एंड इन्फ्लुएंसर्स जिनमें अगेन शी इज वेरी डाउन टू अर्थ एंड वेरी हम्बल और बड़ा अपनायत, अपनापन सा महसूस होता है। ये जब भी आती हैं हमेशा जो है दुआएं समेट के जाती हैं और कदावर शख्सियत भी है। रिदा उमर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल? थैंक यू सो मच। मैं बिल्कुल ठीक, आप बताइए। हमारे डर से मैं हील भी लंबी पहन ली ना। आज तो मैंने हील भी छोटी पहनी है। शाबाश, वेरी गुड, एक्स्ट्रा पॉइंट्स इसके मिले हैं। थैंक यू, वेरी गुड। थैंक यू सो इसलिए मच। पसंद है ये बच्ची बहुत। अभी बल्ब वो हिल रहा है, थोड़ा सा वो सही करना है। ठीक है, जाले उतार दिए थे कि मेरे के जालों की भी सफाई करवानी है। मैंने कुछ नहीं कहा, रिदा ने खुद कहा। अच्छा जी, सामने ये तो मेरे भाई हैं और भाई ऐसे वाले भाई हैं कि ये मैंने शुजात में ये मैंने ऑब्जर्व खुद किया है कि ये मुझे बाजी बोलते हैं या आप ही बोलते हैं, प्यार में, अपनाइयत में, ऑब्वियसली इज्जत में भी, तो हमेशा नजरें झुका के मिलते हैं मुझसे और ये मुझे सबसे इनकी प्यारी बात लगती है। और आजकल के दौर में, आजकल के दौर से मुराद ये किसी भी दौर में जब छोटे बड़ों के साथ उस अदब और एहतराम से मिलते हैं तो ये उनके घर की तरबियत के साथ साथ जो अच्छी सोहबत में वो बच्चे रहते हैं ये वो उसकी आकाश है। तो शुजात अली खान अपनी खानदान की लेगेसी को उम्दा तरीके से लेकर बढ़ते हुए और इनकी म्यूजिक, इनकी आवाज तो आप सब और हम सब तो फैन हैं ही हैं। हमारे साथ मौजूद है शुजात अली खान। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन बाजी फॉर हैविंग मी। कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू वेरी मच। गाने तैयार हैं वो वाले? सब मैंने रेडी किए हैं। वो वाले क्या मतलब, वो कोई खास? हाँ, अभी आप देखेंगी तो पता चलेगा। अच्छा जी, आप दोनों तो कॉलीग्स हैं, इनाम साहब, इरम जी। ये मुमकिन नहीं है कि आप दोनों ने काम इकट्ठे ना किया हो। कहाँ से? इरम जी आप बताएं पहले। मैंने कराची स्टेज से काम शुरू किया था। बकरा किस्तों पे पार्ट 2 उमर शेख साहब के साथ वो किया था। पहला मेरा स्टेज प्ले वो था। अच्छा, ओके। उससे पहले कहीं पे भी कोई? नो कहीं भी नहीं, सिर्फ पहला मेरा वही था। तो आई कैसे आप पीटीवी में और उमर शरीफ के साथ, और वो बड़ा एक मेजर हिट प्रोजेक्ट था, उसमें एंट्री कैसे हुई मैडम? बस एक फैमिली शादी थी तो वहाँ पे बच्चे सब परफॉर्म कर रहे थे, मैंने भी परफॉर्म किया। तो वहाँ पर आए हुए थे, अल्लाह जन्नत नसीब करे, फुरकान हैदर साहब। अच्छा, उनकी डेथ हो चुकी है। ठीक है। तो वो आए थे, उन्होंने कहा ये बच्ची बड़ी परफॉर्म कर दी। उन्होंने मम्मा से, पापा मेरे से बात की कि इसको ना आप कल हमारे पास लेके आई। गई तो उन्होंने कहा बेटा तुम एक्टिंग करो। मेरी एज बहुत छोटी थी। बिल्कुल ठीक है, आई रिमेम्बर। हाँ ठीक है, तो उन्होंने कहा बेटा आप कुछ करके दिखाओ। तो मैं ना बड़ी चंचल शोखी, मैंने हाँ मैं मुझे आता है, मैं कर लूँगी सारे काम, ये मुझे क्यों नहीं आगा। अच्छा करके दिखाओ, तुम ये बोल के दिखाओ एक डायलॉग। पता नहीं कोई डायलॉग दिया था उन्होंने, तो वो मैंने बोला। उनका बेटा आप हमारा प्ले करेंगी? उनका हाँ। मुझे पैसे कितने देंगे? कहते बहुत पैसे देंगे। मैंने कहा अच्छा इतने पैसे मिलेंगे, फिर ठीक है मैं करूँगी। तो जब काम किया तो इतने लेकिन उमर शरीफ साहब के साथ काम करने का एजाज मिला। एजाज, और सबसे बढ़कर पीटीवी के लिए काम करने का जो फिर एजाज मिला। तो पीटीवी मैंने पहले कराची से किया। पहले कराची से किया। काजिम पाशा साहब का एक प्ले था लब्बैक। ठीक है, उसमें थे बाबर अली। अच्छा। जो अब फिल्म स्टार हो गए ना, वो पहले उसमें पहले उन्होंने वो प्ले मेरे साथ किया, यानी प्ले से उन्होंने आगाज किया था और उसके बाद। अच्छा, उमर शरीफ साहब के साथ जब आपने काम किया तो आपको तब ऑब्वियसली एक स्टार हैं वो, और उनका एक नाम भी, तो आपको कोई जब उनसे पहली बार मुलाकात हुई तो वो बताइएगा। आप बिलीव करो मैं वाकई बहुत छोटी उम्र की थी। तो आपको ये शऊर ही नहीं शऊर था कि ये उमर शरीफ है, ये है, ये कौन है।
تو انہوں نے کہا آپ ان کے ساتھ, وہ تو عمر صاحب نے کہا کہ ادھر آؤ یہ کرو. کیسے بلا رہا ہے مجھے تو آتا ہے, میں تو کر لوں. تو میں نے نا کر لیا. جب میں نے ایک پلے کیا, اس کے بعد جب میں نے ان کے تھیٹرز پلے دیکھے جب ٹی وی پہ, میں کہا اتنا بڑا آدمی, میں اس کو ایسے بالکل عجیب فیلنگ. پھر مجھے احساس ہوا کہ نہیں یہ میرے سینئر ہیں, مجھے ان کے ساتھ بڑے ادب اور احترام سے بولنا چاہیے. اور عمر شریف صاحب, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, آمین ثم آمین. انعام صاحب سے بھی ضرور میں پوچھوں گی, بڑے اچھے دل کے مالک اور بڑے وٹی بھی تھے, بہت وٹی تھے. انعام صاحب سر, آپ نے تو اسٹوڈنٹ لائف سے ایکٹنگ کرنا شروع کی, اور ایز اے ایکٹر آپ کی انٹری پی ٹی وی میں نہیں ہوئی. نیلام گھر اور اس دور میں طارق عزیز صاحب کا جو شو ہے ایک واحد پی ٹی وی, یہ 1976 کی بات ہے. تو سر آپ کی جو پہلی انٹری پی ٹی وی میں تھی وہ نیلام گھر میں ایز اے گیسٹ تھی. یو آر ویری رائٹ. ماشاءاللہ پچھلے پروگرام میں بھی میں آپ کی تو تعریف کرتا ہی ہوں, لیکن آپ کی یاداشت کی بڑی تعریف کرنی پڑتی ہے کہ وہ پنجابی کہتے ہیں یہو جے کھونجے پھروڑ کے گل کٹ لیندے ہو کہ بلے بلے ہو جاتی ہے. آپ جیتی رہیں, سلامت رہیں اس دعا کے ساتھ. یہ بات ہے 76 کی, اور میں اس وقت میرا خیال ہے ایف اے میں گورنمنٹ کالج آف سرگودا میں پڑھا کرتا تھا, کیونکہ بیسیکلی شاہینوں کے شہر سرگودا سے ہوں. تو جمدیاں سولہ دے منہ تکھے, جو لوگ فنکار بننا چاہتے ہیں قدرت نے انہیں شروع سے ہی پیدائشی طور پر عطا دی ہوتی ہے. لیکن آج کل یہ بات ختم ہو گئی ہوئی ہے, آج کل وہ بات نہیں رہی. آج کل تو آپ جدھر دیکھیں آپ کو ایک فنکار نظر آ رہا ہو تو اچھا پرفارم کر رہا ہوتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے. 76 کی بات ہے تو گورنمنٹ کالج میں ایک پنجاب گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ڈراما کالجز فیسٹیول کا انعقاد ہوا. ٹھیک ہے, اللہ جنت نصیب کرے. امجد اسلام امجد اس وقت پنجاب کونسل آف دی آرٹس کے ہیڈ ہوتے تھے. کیا نام, انہوں نے وہ سارا ارینج کروایا. تو سرگودا ڈویژن چونکہ ہیڈ تھا ضلعی طور پہ, وہاں پرفارم کرنے کے لیے ہم نے ایک ڈراما انارکلی جو تھا وہ پرفارم کیا. اب امجد صاحب اس کو دیکھنے کے لیے گئے. اس میں ایک بیربل کا رول تھا, کامیڈی مزاحیہ رول, لیکن بڑا ٹپیکل رول. اب دیکھیں وہ ایک بالکل ینگ ایج تھی کالج میں جب انسان پڑھ رہا ہوتا ہے, لیکن اس رول کو میں نے اتنے خوبصورت انداز سے پرفارم کیا, آڈینس, پروفیسر صاحبان, دوسرے لوگ تو داد دیے بغیر نہ رہ سکے. لیکن امجد صاحب سٹیج کے جب اوپر آئے تو انہوں نے مجھے بلایا, خصوصاً شاباش, اپریسیشن. اور جب یہ سارا فنکشن ختم ہو گیا تو میں نے کہا یار انعام ذرا گل سن. میں کہ جی سر. یار تو کی چاہنا ہے؟ میں کہا سر میں ایکٹر بننا چاہنا ہوں. اچھا اس تو علاوہ اور کو تیرے کو گنجائش نہیں؟ میں کہا سر یہ حقیقت ہے کہ اس کے علاوہ کوئی گنجائش نہیں, میری وش ہے کہ بس میں ایکٹر بنوں اور مجھ سے کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا اچھا پھر میں تیرے خاصے کی کر سکنا؟ میں کہا تسی میں نیلام کالج بھجوا سکتے ہو سر. اچھا یعنی اتنی خواہش تھی کہ آپ نے یہ نہیں کہا کہ مجھے پلے میں ایکٹنگ کا چانس دے دے, بس مجھے نیلام گھر میں. اس وقت نیلام گھر کا سندسی اس قدر کریز تھا, بالکل لوگ ٹائم سے پہلے بیٹھ جایا کرتے تھے. اور کچھ آئٹمز ایسے ہوتے ہیں جو لوگوں کے ذہنوں میں گھروں کی زینت بنے ہوتے ہیں, جیسے ڈان پریشر کوکر ہو گیا, رابر واٹر کولر. اب تو وہ ختم ہو گئی چیزیں. یہ الحمرہ میں ہی ہوتا تھا نا, یہ ہمیشہ سے. لیکن اس وقت کراچی کی بات, کراچی جب میں گیا, انہوں نے کہا یار انعام سوچ لے اتنی دور تو چلا جائے گا. میں کہا سر مسئلہ ہی کوئی نہیں, تسی ایک باری میں بھیج دیو بس. میری زندگی دی سب تو بڑی خونے کا ٹھی. انہوں نے مجھے ایک نا چھوٹا سا مجھے ایک لیٹر سا بنا کے دیا بختیار احمد صاحب کے نام. بختیار احمد پروڈیوسر بھی تھے اور تاجدار عادل, بالکل صحیح, اتنے بڑے دو نام تھے. یہ دونوں مل کے پروگرام کیا کرتے. انہوں نے مختار صاحب کے بنا کے دیا. اب سوچ بچار ہو رہی کہ اتنی دور میں نے حامی تو بھر لی ہے, تو کراچی جانا تو جانا کیسے. وہاں گرو مندر ایک بڑا پوش ایریا تھا, وہاں پھپھو میری رہتی تھی. میں نے کہا میرے لیے رہنے کی تو کوئی پرابلم نہیں ہے, میں سیدھا ان کے گھر چلا جاؤں گا, وہاں سے وہ مجھے لے کے ٹی وی اسٹیشن ڈراپ کر دیں گے. کسی کو مختصر کرتے ہیں. میں خیر جب جانے کے لیے چناب ایکسپریس ریلوے اسٹیشن سرگودا, تو اب یقین کیجئے کہ 50 سے 60 70 میرے سٹوڈنٹس جو مجھے اس خوشی میں کہ انعام خان نیلام گھر کرنے جا رہے ہیں. یعنی اتنا کریز اس دور میں طارق عزیز صاحب کے شو کا, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور پھولوں کے ہار سے ایسے لادا گئے جیسے میں حاجی یا عمرہ کرنے جا رہا ہوں. بالکل ٹھیک, کہ بیچے چلا میں نیلام کر بالکل صحیح. اب مختصراً بتائیں کہ جب آپ پہنچے اور طارق عزیز صاحب سے ملاقات ہوئی تو کیا ہوا؟ وہ بڑا ایک عجیب سا لمحہ تھا. خیر میں باقی سارا شارٹ کر کے جاتے ہیں. جب میں گیا تو میں نے دروازہ نوک کیا, اندر سے کوئی آواز نہیں آئی. میں گھبرا گیا. میں کہ خیر ہو, کیونکہ روبدار شخصیت, محبت ان کے اندر بھری ہوئی تھی. کیونکہ وہ خود اپنا جب ماضی بتاتے ہیں کہ میں فٹ پاتھ پہ سویا کرتا تھا, میں جو پارک سے وہاں سویا کرتا تھا, تو اس بندے کے لیے بتانا. خیر لیکن جب خدا حسن دیتا ہے پھر نزاکت آ ہی جاتی ہے. اتنا بڑا لیجنڈ شخصیت ہے. میں نے دروازہ دوسری بار کھڑکایا تو بڑی گرجدار سی آواز آئی, آ جاؤ. میں کہ میں کمن سر. ہاں
میں کہ سر میں انعام خان ہوں, میں سر گورنمنٹ کالج سرگودا کا اسٹوڈنٹ ہوں سر, اور سر میں نا شاہینوں کا شہر سرگودا سے آیا ہوں سر, 1200 کلومیٹر اور 900 میل کی طویل مسافت طے کر کے, سر مجھے آپ کو کچھ سنانا ہے. اچھا بیٹھو ادھر. سنو اس وقت پروڈیوسر بیٹھے تھے, تاجدار عادل صاحب, بختیار صاحب نہیں تھے, اللہ بخش طارق عزیز صاحب تھے, اور میں اکیلا تھا. انہوں نے کہا کیا سناؤ گے؟ میں نے کہا سر اس سے یہ 2-3 میرے پاس آئٹم ہیں, ان میں سے جو آپ ٹھیک ہے یہ والا آپ آئٹم سنا. وہ جب میں نے آئٹم سنایا, میں نے جب شروع کیا تو ہم 3 تھے. جب وہ میں نے اس آئٹم کا وائنڈ اپ کیا تو کمرہ مختلف لوگوں سے کھچا کھچ بھرا پڑا تھا, اتنا شور تھا اور کلیپ رک نہیں رہی. یعنی آپ پاس ہو گئے, اور جس طرح آپ آج بھی پاس ہیں. اور خواتین حضرات آپ یہ دیکھیں, یہ وہ دور ہے 1970s 1976 کی بات کریں کہ ایک پی ٹی وی, اور پی ٹی وی کے کسی پروگرام میں ایک جھلک بھی آ جائے تو آپ راتوں رات سٹار بن جائے کرتے تھے. ردا آپ نے اپنے obviously پیرنٹس سے تو سنا ہوگا جو ایک دور پی ٹی وی کا بھی ہے الحمدللہ, لیکن obviously while growing up آپ کے گھر میں جو پی ٹی وی کی فونڈ میموریز شیئر کی جاتی ہیں. جس طرح یہی سر بتا رہی ہیں, شو کے لیے گئے تھے طارق عزیز شو, ہم بھی بہت مطلب چھوٹے ہوتے تھے, اتنی سینس نہیں ہوتی تھی, لیکن ماما کہتی تھی آؤ سب بیٹھ کے اکٹھے ہو کے دیکھیں, تو بہت اچھا لگتا تھا. لیکن اب وہ ٹائم نہیں رہا, نہ سارے گیدرنگ ہوتی ہے, نہ بیٹھتے ہیں, کوئی اتنی ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی. لیکن پہلے والے شو جو ہے نا وہ بہت مزے کے ہوتے تھے. اس میں ایک سیگمنٹ بڑا اچھا تھا جو نئے شادی شدہ ان کو جوڑے آتے تھے. ہاں بھائی کیا شجاعت آپ کو یاد ہے کچھ کہ نہیں ہے؟ بالکل, میں نے تو پرفارم بھی کیا ہوا ہے. اچھا اوکے, بتاؤ نا پہلے. بہت چھوٹا تھا جب میں, ایکچولی خوش قسمتی یہ کہ استاد سلامت علی خان صاحب جیسے ہستی ان کا ساتھ تھا. تو طارق عزیز صاحب کو میں بچپن میں ایک جھجک ہوتی نا, بچپن میں نہیں ہوتی, جب آپ کے ساتھ اتنے بڑے نام جڑے ہوں, اور دادا جی کے ساتھ میں سمجھ لیں ان کے ساتھ میں رہتا تھا, تو میں نے وہاں پرفارم کیا تھا اور بڑی داد وصول کی تھی. پہلی بار جب ملاقات ہوئی طارق عزیز صاحب سے تو یہ شعور تھا کہ طارق عزیز صاحب ہیں, یہ بہت بڑا نام ہے؟ میں بہت چھوٹا تھا, ٹھیک ہے, لیکن میں نے ان کو دیکھا تھا کہ جب میں دادا جی کے ساتھ ان کے روم میں گیا ہوں تو وہ بلکہ وہ کھڑے ہو کے ان کو مل رہے تھے, انہوں نے کہا میرا یہ پوتا ہے تو اس کو ایک کلاسیکل راگ گواؤ. تو وہاں پھر میں نے بندش گائی, بہت چھوٹا تھا میں, کچھ 7-8 سال عمر ہوگی. ٹھیک ہے, تو بہت یادیں وابستہ ہیں. اور اس پورے پی ٹی وی میں جیسے ارم صاحبہ نے کہا کہ یہاں ایک میری بھی سمجھ لیں کہ بچپن یہیں گزرا ہے, اسٹوڈیوز میں, کبھی کینٹین میں, کبھی بڑے بڑے لوگ, استاد فتح علی خان صاحب بیٹھے ہیں, استاد شگن خان صاحب بیٹھے ہیں, تو میں ان کو دیکھ رہا ہوں, ان کے ساتھ کیا باتیں ہو رہی ہیں, اور میں کھیل رہا ہوں, مجھے پتا بھی نہیں کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ وہ ایسا ماحول ہے کہ آج واقعی پرانی یادیں تازہ ہو گئی. ایک اسٹوڈیو میں یہ یہاں پہ ایک ڈرامے کا سیٹ لگا, ایک ڈرامے کا لگا ہے. ریتا میں ضرور آپ سے بھی یہ بات کرتے ہوئے, ناؤ ڈو یو وانٹ ٹو پرسیو ان ایکٹنگ ایز ویل, یا صرف ماڈلنگ تک اپنے آپ کو محدود رکھنا ہے؟ کوشش تو کرنی ہے, دیکھیں آگے جو بھی ہو جائے. اچھا, لیکن دل ہے میرا کہ میں ایکٹر بن جاؤں, بننا چاہیے, کیونکہ ٹی وی پر ہم دیکھتے تھے, پی ٹی وی وغیرہ دیکھتے تھے, ہم سوچتے تھے کہ ٹی وی پر جائیں, اور آج الحمدللہ یہاں پر بیٹھی ہوئی ہوں. آپ کی ہائٹ کا ہیرو چاہیے ہوگا, وہ بھی ڈھونڈنا پڑے گا. جیسے کنول آپا ہیں, جب بھی آتی ہیں وہ بتاتی ہیں جس دور میں انہوں نے آغاز کیا کنول آپا نے, تو ان کے ہائٹ کا ہیرو نہیں ملتا تھا. ایک فردوس جمال صاحب کے ساتھ ان کی پیرنگ ہوا کرتی تھی, اور ایک اور کوئی ایکٹر, جی کنول آپا. ہاں کنول آپا. سر آپ کو اتفاق ہوا؟ جی بہت زیادہ کام انہوں نے میرے ساتھ. کمل نعمان کی بات کر رہی ہیں نا, ایگزیکٹ. ان کا آپ یہ سن کے حیران بھی ہوئے, ان کا فرسٹ پلے جو تھا وہ میرے ہی ساتھ تھا. اوکے. تو اس وقت کی لک اور آج کی لک زمین آسمان کا فرق. تو ایک بات اور آپ نے کی تو یاد آ گئی طارق عزیز صاحب کے حوالے سے, وہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ سب سے زیادہ فیمس اور انٹرسٹنگ ان کا جو وہ ہوتا تھا سیگمنٹ, کہ وہ ایک دولہا دلہن جو نئے ہوتے تھے وہ آنا, تو پیچھے سے وہ بیک گراؤنڈ میوزک دیساں دا راجا, تو بابل کا سہارا دل دا سہارا نہیں ویر میرا کوڑی چڑھے. اچھا, ان کے اس نا سیگمنٹ میں ایک اور بڑی مزیدار انٹرسٹنگ چیز جو مجھے لگتی تھی بچپن میں, تو جب دلہا دلہن آ رہے تھے, میں کہہ رہی ہوں وہ چھوٹے چھوٹے دلہا دلہن نہیں آ رہے, وہ چھوٹے چھوٹے دلہا دلہن نہیں آ رہے. ہم نے کہتے کون سے چھوٹے چھوٹے, تو جب آنا نا کوڈا اور کوڈی نے, تو میں نے کہا یہ دیکھو, یہ دیکھا نا کتنی چھوٹی عمر میں شادی کی انہوں نے, چھوٹے چھوٹے آ رہے ہیں. کوڈو اور کوڈی, اور لائن میں آیا کرتے تھے بھائی. سچ فونڈ میموری, سچ فونڈ میموری. خواتین و حضرات, یہی وہ سنہری یادیں جن کو تر و تازہ کرنے کے لیے بالخصوص اس پروگرامنگ کا انعقاد کیا گیا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ میوزک بھی ہے. اور پریشان کیوں ہو رہے ہیں شجاعت, آپ کی پرفارمنس کی اناؤنسمنٹ کرنے لگے؟ خواتین و ذات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور بریک پر جانے سے پہلے کیا عمدہ پرفارمنس شجاعت کی ایک کلیپ ہو جائے جی.
ہمارے ساتھ ہمارے معزز مہمان موجود ہیں, ارم طاہر صاحبہ موجود ہیں, انعام خان صاحب موجود ہیں, ردا بھی موجود ہیں, اور شجاعت کی تو امیزنگ. آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی شجاعت؟ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی شجاعت کے بارے میں کہ مجھے دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی کہ اپنے بڑوں کا نام زندہ رکھا. ایک یہ بچہ اور ایک امانت علی, اس نے بھی اپنے بڑوں کا نام خوب زندہ رکھا, کیونکہ آج کل کی جو جنریشن ہے نا وہ پاپ میں یا کسی اور چیزوں میں نکل جاتی ہے, اپنے بڑوں کا نام زندہ نہیں رکھتی. ٹھیک ہے, لیکن اس شجاعت نے جس طرح پرفارمنس کی نا تو مجھے بڑی دلی خوشی ہو رہی تھی کہ بڑی بات ہے کہ اپنے بڑوں کا نام زندہ رکھا. اس نے کلاسیکل کو جو پاپ سٹائل میں بھی کیا, فیوژن کیا ہے نا. اللہ آپ کو سلامت رکھے, خوش رہیں. اور سندر سی یاد رکھنا یہ آنے والے وقت کا بہت بڑا لیجنڈ سنگر ہوگا. میری بہت ساری دعائیں. میں تو دیکھا, دیکھ لو بھائی, بڑی آنر کی بات ہے میرے لیے. لیکن ہمیں نہیں بھولنا پھر. اچھا, میں نے کہا میری طرف اشارہ کر کے کہہ رہی ہے سندس یاد رکھنا آپ نے بھی سنگنگ کرنی ہے. نہیں یہ کام نہیں ہو سکتا. ویسے آپ کر سکتی ہیں, اس میں کوئی مشکل نہیں. میں تو اکیلے میں بھی نہیں جرت کرتی ہوں گانے کی. اچھا, آپ دونوں نے, انعام صاحب آپ نے اور ارم جی نے بھی اکٹھے پروجیکٹس میں کام کیا, بتائیے دونوں پلیز. پی ٹی وی کا ایک سیریل تھا آلنا پنجابی, پہلا لاہور سے پنجابی آلنا چلا تھا. پہلا لاہور کا جو پنجابی کا, ایرم کا پہلا, ان کا مقصد ہے کہ ایرم کا فرسٹ, ویسے تو پنجابی اتنے نہیں ہوتے تھے, پہلا وہی تھا میرے جو سننے میں. نہیں, پنجابی تو زندگی ہی میری پنجابی سے شروع ہوئی ہے. چلیں وہ بے شمار, لیکن ان کا وہ پنجابی فرسٹ ٹائم تھا, کیونکہ کراچی سے آئی تھی نا, لیکن انہوں نے بڑا اچھا پرفارم کیا تھا. اچھا, مجھے اتنی پنجابی بھی نہیں آتی تھی, ٹوٹی پھوٹی, لیکن میں اسکرپٹ وغیرہ پڑھ کے نا تو میں صحیح بول لیتی تھی. ٹھیک ہے. تو وہ پہلا میرا جو تھا نا آلنا, وہ بڑا اچھا میرا ایکسپیرینس رہا. اس میں اللہ جل نصیب کرے طارق جاوید صاحب, جاوید حسن صاحب, نسیم وکی, میں اور انعام صاحب بھی ہوتے تھے. اور اس میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, میں اسٹوڈنٹ نہیں تھی لیکن مجھے پڑھنے کا شوق تھا. ہمارے میں وہ پڑھنے نہیں دیتے تھے, وہ یہ کلچر دکھایا تھا. تو یہ میرے ٹیچر ہوتے تھے. اچھا, انہوں نے وہاں میرے ٹیچر کا, اور مجھے بڑی پرابلم فیس کرنی پڑتی تھی ان کو ایز اے ٹیچر پڑھانے کے لیے, کیونکہ لوگ پسند نہیں کرتے تھے تعلیم اتنی وہاں کہ وہی تعلیم عام ہو جائے. ٹھیک ہے, تو اس طرح کا سلسلہ تھا. جب انہوں نے پڑھانے آنا تو میرے والد کا کردار ادا کیا تھا انہوں نے, اللہ جل نصیب کرے, عابد خان صاحب. اچھا اوکے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آ گیا منوس ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਪੜਾਣ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਾਡੀਆਂ, ਉਹ ਭਾਈ ਜਾ, ਸਾਡੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜਾਉਂਦਾ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜਾਣੇ ਜਾ. अब मैं कहना अब्बू ना करो, मैं पढ़ना है. आजा मनूसा, आजा आजा आजा, इन पढ़ा. बोला इस टाइप का वो प्ले था. सब आपका लबो लहजा क्या होता था उस कैरेक्टर में? डिसेंट रोल था, जस्ट लाइक चूंकि वो हीरो का टाइम था तो वो आके बड़े ही अच्छे अंदाज में, जैसे एक टीचर, तो वो सारी इन प्रॉब्लम्स के बावजूद उसका जो एक मकसद था वो तालीम को आम करना, यानी इतना रेजिस्टेंस के बावजूद पॉजिटिव रोल था, जो इनकी जली कटी भी बर्दाश्त करता था, इनकी बातें भी सुनता था, पंजाबी दूसरे लफ्ज़ जुगता बर्दाश्त, लेकिन वो अपने मकसद से नहीं हटता था कि अगर किसी बच्ची के दिल में एक रोशनी हासिल करने की ख्वाहिश है तो मैं इसे तालीम की रोशनी वहां पहुंचाऊं. बिल्कुल सही. इस एम से फिर एंड तक फिर हम लोग कामयाब होते हैं. और आप देखें कि ये उस दौर में जिस वक्त ये ऑनर गया होगा, किस किस तरह के मौजूआत पे मबनी प्लेज, क्या उम्दा कॉन्सेप्ट, क्या उम्दा डायरेक्शन, क्या उम्दा राइटिंग, कि आप देखें कि जिस तरीके से शऊर बेदार अवाम में करना या ऑडियंस में करना, ये पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क की खासियत है. नाम साहब, सर फिल्म्स की तरफ इत्तफाक, फिल्म्स की तरफ ये मुमकिन नहीं है, मैं सॉरी कथा कलामी की माफी, ये मुमकिन नहीं है, आपको ऑफर्स नहीं आई होंगी और आपने की होंगी. बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, चूंकि मेरी एक वॉइस, मेरी एनर्जी और मेरी वॉइस का लेवल जो खास तौर पर पंजाबी दियां बड़का ये वो, लेकिन हकायक ये हैं सुंदर जी कि जिन दिनों हम लोग इन हुए उन दिनों फिल्म भी हिट थी. नहीं, ये नहीं कह सकते कि फिल्म जवाल का शिकार, नेवर. बाद में जाके फिल्म जो थी वो जवाल का शिकार होना चाहिए, लेकिन हमारे टेलीविजन का देखिए, फिल्म ने बनना, बन के बाद एक एक सिनेमा में लगना, जिसका जी चाहना उसने सिनेमा में जाके फिल्म देखनी. पीटीवी का ये एडवांटेज था कि आप चाहो ना चाहो, एक फैमिली बैठी हुई है, आपके सामने प्ले चल रहा है, आपने उसे देखना ही देखना है, आपने मशहूर होना ही होना है. एक प्ले आपका एक रात चलता था, आप कराची से लेकर दर्रा खैबर तक एकदम इस कदर मशहूर हो जाते थे कि सुबह आपको लोग पहचानते तो अपने आप को आप स्टार समझते थे, और यही हकीकत. कौन सा एक ऐसा कैरेक्टर कि जो आपने प्ले किया और उस कैरेक्टर से लोग आपको पहचानना आम जिंदगी में शुरू हो गए, चाहे आप मार्केट जा रहे हो या किसी फंक्शन में जा रहे हो? आरफा सिद्दीकी थी, फिरदौस जमाल साहब थे, तल्लत सिद्दीकी आरफा की वालिदा थी, मैं था, और
خالدہ ریاست. ارے کیا یہ کیا خوبصورت لوگ، ایک میں سمجھتا ہوں ہمارے فن کی دنیا کے اساس اللہ پاک جو اس جہان فن سے جا چکے ہیں ان کو غریق رحمت فرمائے، اور جو زندہ ہیں ان کو اللہ پاک صحت سلامتی والی زندگی عطا کرے. اس میں ڈرامہ تھا کہ انتظار، اور ڈائریکٹر تھے نصرت ٹھاکر. ٹھیک. وہ ڈرامے میں خالدہ ریاست میرے ساتھ بہت پیار کرتی ہے، بہت پیار کرتی ہے، میں بھی ان سے پیار کرتا ہوں. لیکن ایک سٹیج ایسی آتی ہے کہ انہیں ایک کینسر ڈکلیئر ہو جاتا ہے. ٹھیک. اس میں وسیم عباس بھی میرے ساتھ. بالکل ٹھیک. اب وہ جب کینسر ڈکلیئر ہوتا ہے تو اب میں آہستہ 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 اس کا علاج کرواتا ہوں. لیکن ایک سٹیج آتی ہے کہ میں اکتا جاتا ہوں کہ یار میں کس مصیبت میں پھنس گیا. لیکن ہم جب کالج یا یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں تو وسیم عباس بھی اسے پسند کرتے ہیں، لیکن وہ کبھی اظہار نہیں کرتا. لیکن اسے پتہ لگ جاتا ہے خالدہ ریاست کو بھی کہ یہ لڑکا بھی مجھے لائک کرتا ہے. ایک سٹیج ایسی آتی ہے کہ وہ ایڈمٹ ہو جاتی ہے. میں کہتا ہوں میں کہاں تک یہ سب کچھ برداشت کروں گی، اس سے زیادہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، ایک حد ہے، کہاں تک تم جیو گی. اس طرح کی باتیں کر کے اس کا دل دکھا کے وہ باہر نکل جاتا ہے اس کو چھوڑ کے. اسی اسنا میں وسیم عباس پھولوں کا گلدستہ لے کے اینڈ ہوتا ہے اس کے پاس. تو یہاں وہ پلے جو ہے وہ اینڈ ہو جاتا ہے. لیکن میرا وہ کردار اس قدر نیگیٹو بن جاتا ہے ایسا ہی ہے کہ اگلے دن جب میں گھر سے باہر نکل کے کسی کام کے حوالے سے گیا تو 3-4 مائیں بہن کے ہائے ویکھ نہیں وہ بدبخت خسمہ نو کھانا کل انہوں بیچارے نو چھڈ کے چلا گیا گل پھٹے منہ ہی. اب میں یہ باتیں میں کہ یہ اوہو اچھا یہ میرے کردار کو کر رہے ہیں. سمجھ ہی نہیں آئی کہ کیوں کہہ رہے ہیں. میں کہ مینوں گالاں کر دی لوگ ہائے اللہ وہ انعام خان جا یہ دیکھو انعام وہ دیکھو وہ کرناٹ ڈرامے میں نہیں آئے تھے انعام ہائے اللہ نہیں کڈا سونا نہیں منڈے دی اکھاں کتنی سونیاں اور بعد میں وہ آپ کے بارے میں نیگیٹو. نہیں یہ میں بتا رہا ہوں کہ یہ ایسا بھی ہوتا تھا. اور جب یہ نیگیٹیوٹی میں کہ پھر مجھے یاد آیا اوہو یہ میری برائی نہیں، اس رات والے کردار کی برائی. اور یہ کمال آپ کی ایکٹنگ کا ایک کلیپ ہو جائے کہ جو جان ڈالی. اور مجھے یہ ڈرامہ یاد ہے کہ وسیم عباس صاحب کی جب انٹری ہوتی ہے اور کس طریقے سے وہ سین جو شوٹ کیا ہوتا ہے، کتنے بڑے بڑے ڈائریکٹر، بڑا کام، بڑا نام. بالکل. ردا مجھے یہ ضرور بتائیں کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ایز این انفلوئنسر ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ از اور کتنا آسان ہے اپ ٹو ڈیٹ رہنا، کیونکہ مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے بڑا مشکل کام ہے. ہر وقت آپ ریلز بنا رہے ہو یا ویڈیوز بنا رہے ہو، پھر ان کو ایڈٹ بھی کرنا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے جس طرح آپ دیکھیں نا، اگر بندہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے سکون سے مطلب بیٹھ نہیں سکتا، اب سوشل میڈیا پر ایکٹیو نہیں ہے تو آپ آئی تھنک بالکل ہی ڈیڈ ہے، مارکیٹ میں ہے ہی نہیں نام آپ کا. تو کبھی دل نہیں بھی چاہ رہا ہوتا لیکن پھر بھی اٹھ کے میک اپ کرنا اور دکھانا ہے. ظاہر سی بات ہے سوشل میڈیا ایک طرح سے نا کہہ سکتے ہیں کہ فیک ورلڈ، کہ آپ مطلب ریلائی نہیں کر سکتے کہ کیا چل رہا ہے. آپ نے رونا بھی ہے لیکن آپ نے اسمائل کرنی ہے آن کیمرہ کہ نہیں بھائی مطلب جو بھی دکھ ہے کچھ بھی آپ نے چھپانا ہے. لیکن میرے خیال میں ٹی وی جو ہے نا وہ زیادہ بیسٹ ہے. کیسے بیسٹ ہے کہ مطلب ایکٹنگ کر لی آپ نے جا کے بس ٹھیک ہے کام کر لیا اور پھر گھر آگے تھوڑا ریلیکس ہو گئے. لیکن یہ بھی آسان کام نہیں ہے، زیادہ مشکل ہے. یہ چیز نہیں مشکل ہے لیکن مطلب آن کیمرہ آپ نے ڈیوٹی ختم ہوگی آپ بیٹھ جائیں. لیکن ہمارا سوشل میڈیا کا یہ کہ آپ کہیں بھی جا رہے ہیں پوسٹنگ ضرور کرنی ہے، آپ نے دکھانا ہے لوگوں کو. اچھا میں یہاں پہ میں نے گو کہ ایکٹنگ نہیں کی ہوئی، نام صاحب کی مسکراہٹ اور ارم جی کی مسکراہٹ میں سمجھ سکتی ہوں. اور میں یہ بتا دوں کہ ایکٹنگ اگر سارے سمجھتے ہیں، آپ کو نہیں، میں جنرل ایک بات کر رہی ہوں، تو بہت مشکل کام ہے. نہ دن کا پتہ، نہ رات کا پتہ، نہ سردی کا پتہ، نہ بارش کا پتہ، نہ گرمی کا پتہ. آپ آتے تو ہیں، جانے کا ٹائم نہیں پتہ ہوتا. تو کوئی، بلکہ میں اگر یہ کہوں اپنی اصلاح کرتے ہوئے کہ دنیا کا کوئی کام بھی آسان نہیں ہے، ہر کام میں محنت درکار ہے. جیسے میوزک کی بھی بات کریں شجاعت، چاہے آپ کی فیملی کا ایک نام ہے، ہو سکتا ہے آپ کو پلیٹ فارم ضرور مہیا کیے گئے ہوں یا فیسیلیٹیٹ، لیکن اس میں اپنا آپ منوانا بھی تو بہت مشکل کام ہے. بالکل ایسے جیسے فیملیز کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو تو زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے ان پہ، کیونکہ ہمارا تو 600 سال سے ہمارا گھرانہ، سارے بزرگ ہمارے جو اس کام میں ہیں. تو سب سے بڑا نام تو دادا جی استاد سلامت علی خان صاحب، استاد رضاکت علی خان، پھر میرے ڈیڈ استاد شرافت علی خان، تو اس کے بعد پھر اب استاد شفقت علی خان جو میرے چچا ہیں، استاد رفاقت علی خان صاحب میرے ماموں ہیں. تو اتنے آلریڈی اتنے بڑے نام ہیں. تو ان کے میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ چلیں اگر میں نئی بھی طرح خیر بن تو نہیں سکتا لیکن یہ کہ تھوڑی خوشبو ہی آ جائے، کچھ گھرانے کی تھوڑی ٹیسٹ ہی مل جائے تو وہ بڑی بات ہے. ایسے شجاعت بچپن میں کچھ یاد ہے کہ کون سے ایسے کتنے سنگرز، کتنی سیلیبریٹیز سے اس دور کے ایکٹرز اور سب سے ملاقات ہوتی ہوگی تو کوئی شعور ہو کہ ہو یہ تو میں نے ان کو دیکھ لیا، کچھ یاد؟ میں تو میڈم جی کے گھر جایا کرتا تھا دادا جی کے ساتھ، یہ سب سے بڑی خوش نصیبی ہے. میڈم سے پہلی ملاقات یاد ہے؟ پہلی بار جب مجھے بالکل یاد ہے. بتائیں. میں تو میڈم جی کے گھر میں کھیلتا تھا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کیونکہ وہ بچپن سے میں دادا جی کے ساتھ تھا، وہ سب پیار کرتے تھے. تو میڈم جی سے میں نے ایک راگ سنایا تھا، دادا جی نے مجھے بولا بندش سناؤ میڈم جی کو. تو میں نے ایک راگ شنکرا اس کی بندش میں نے میڈم جی کو سنائی.
तो मैडम जी ने 500 रुपये इनाम दिया मुझे। अरे 500 रुपए 500 उस वो दौर उस में। दौर में 500 रुपया 500 मुझे इनाम दिया, ये सच्ची बात। ये कौन से ईयर की बात है? मैं सिर्फ मुझे अब ईयर याद नहीं है, मे बी 90s, मिड 90s की मिड बात है। 90s में 500 रुपीज, मजाक मुझे नहीं मैडम है। जी ने। अरे और एक दफा नहीं, 2 दफा मिल लिया जाते थे मैंने। तो बहुत 1000 खुश रुपया होता। बन गया भाई। हाँ जी, बल्कि ज्यादा बन गया। अच्छा ओके ओके। ईद होगी तो होगी ये एक बहुत बड़ी, फिर नुसरत फतेह अली खान साहब ने मुझे प्यार किया है, और बड़े बड़े जितने भी लोग थे वो खान साहब की वजह से मुझे। और मैडम का तो मलका तरन्नुम नूरजहां साहिबा की बात करें तो उनका एक अपना ऑरा, एक अपना चार्म, और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि एक अनमैचेबल पर्सनालिटी और शख्सियत जिन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। ख़वातीनों के साथ बातचीत का सिलसिला बिल्कुल जारी है। ख़वातीनो ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं, और किचन सेगमेंट में प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ माजिबीन मौजूद हैं हमारे साथ। हमारे अपने चूँकि बड़े हैं, हमारे लिए मोतबर हैं, और जो बड़े होते हैं, सीनियर्स होते हैं, उनका नाम लेना पहले ये फ़र्ज़ है। तो इनाम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इरम जी मौजूद हैं, रिदा का एंड में लेंगे नाम, शुजात है सबसे छोटी हूँ, शुजात के बाद यासिर भाई का ले लेती हूँ, ताबीर का ले लेती हूँ, इमरान साहब का ले लेती हूँ, रहमत का भी ले लूंगी, फिर एंड में जाके रिदा का नाम। ठीक है, थैंक यू। आप छोटी हैं ना उम्र में, बिल्कुल खुश हो गई हैं इस बात पे? जी जी बिल्कुल। ये पहले ले लूं नाम। नहीं, ये सीनियर है सारे, मुझे अच्छा लगता है यहाँ पर बैठ के अपने सीनियर से सीखने को सब कुछ मिलता है। हाँ नहीं, जीती रहो, दैट्स आई मीन यू आर ब्लेस्ड माशाल्लाह। अच्छा जी, किचन सेगमेंट से जो सर्व किया गया कैसा लगा इरम जी, बताइए। बहुत अच्छा लगा मुझे, सही, जबरदस्त, बहुत मजे का। और जो घर से नाश्ता नहीं करके आए थे उनको तो बहुत ही मजे का लगा। बेस्ट ही हो गया। और आप देख सकती है कि हमने फौरन ही ब्रेक में ही खा लिया। 100 बिस्मिल्लाह ना, 100 शुजात। मैंने तो छोड़ा ही नहीं। को पेट भरा है क्या? नहीं बिल्कुल। इसलिए क्योंकि आपका तो ताल्लुक है जिस एरिया से, तो वो तो फूड स्ट्रीट है पूरी की मैं पूरी ये भाई। कहना चाहूंगा कि जब भी मैं आता हूँ और जो माजबिन बाजी जो बनाते हैं खाना, वो हमेशा ही कमाल होता है। सो उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि हमेशा इतना अच्छा खाना में खिलाती हैं। बिल्कुल एक और ऐसा ही। प्लेट सर्व कर दें। 100 बिस्मिल्लाह पे माजिबीन एंड जल्दी पे। से। जज्बाती नहीं ज्यादा हो गई यहाँ? नहीं मैंने अपना इसलिए रखा है कि पता नहीं एंड में मिले ना मिले। क्यों नहीं? 100 बिस्मिल्लाह, 100 बिस्मिल्लाह। तो मैंने कहा बाद में खा लूंगी। एनी टाइम। इनाम साहब, फूड स्ट्रीट की बात हुई सर 1970s की, जब हम बिलखसूस बात करते हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ इस्लाह मेरी कीजिएगा, ये तो जो जहाँ पे पीटीवी लाहौर सेंटर है, चकाचक एक से एक बढ़ के दुकानें होती थी इधर, खाने की, स्टूडियोज कह रही, सॉरी, सिनेमा घर जो हैं वो भरे होते थे, लाइनें लगी होती थी फिल्म्स देखने के लिए, फिल्म के प्रीमियर्स के लिए। सर जो रौनक थी उस दौर की बताते हुए। कोई शक नहीं कि वो रौनकें अगर अब हम चाहें तो वो शायद वापस लौट कर नहीं आ सकती। अब यकीन कीजिए कि वो 12 आने की टिकट होती थी। ठीक है, 12 आने स्पेशल, 12 आने पे 1 रुपया, फिर 1.5 रुपया वो जो फैमिलीज में आके बॉक्सेस में बैठा करते थे। अच्छा ठीक। और 12 आने वाली वो जो स्क्रीन के सबसे आगे वो बेंच लगे होते थे, कुर्सियां लगी होती, वहां आके बैठे, चूंकि वो स्क्रीन बहुत बड़ी होती थी तो आंखों पे उसका इफेक्ट होता था। लेकिन जो लोग रुपया, 1.25 रुपया अफोर्ड नहीं कर सकते थे, वो 12 आने वाली। मैंने अपनी इन आंखों से, सुंदर जी यकीन करें, लोगों को लाइंस में लग के क्रेज, इस कदर क्रेज होता था कि वो टिकट लेके इस तरह महसूस करते थे, तौबा इस्तगफार माफ करिए, जैसे मैं हाजिरी टिकट ले ली। ठीक, एक उनका शौक था। तो वो बंदे पे बंदा चढ़ा हुआ है, कपड़े फट रहे हैं, कोई फिक्र नहीं, बस टिकट लेनी। आज मुनव्वर ज़रीफ दी फिल्म दे, अरे क्या बात है। मुनव्वर ज़रीफ जैसे लेजेंड जो माशाल्लाह पूरे पाको हिंद पे उन जैसा कॉमेडी नहीं पैदा हो सका। और मैं उनकी बहुत बड़ी फैन। बिल्कुल बहुत बड़ी फैन। जमाना पूरा जग उनका फैन था। आज भी देखें वो लोग ऐसे हैं जिनको हम भुला नहीं सकते। आपसे उनकी मुलाकात हुई? मेरी मुलाकात, बताइए ना, पहली मुलाकात। बड़ी खूबसूरत मुलाकात थी इस तरह के, मैं टेलीविजन आ रहा था और वो इधर अपने घर से, उनका इधर किला गुजर सिंह की साइड पे घर होता। बिल्कुल ठीक, इधर। हाँ सही। वो टैगोर पार्क शायद वहां उनका घर था। तो वो इस तरह से राउंड अबाउट ये यूनिवर्सिटी, सॉरी हमारा जो ये है ना असेंबली हॉल, इधर से लेके उन्होंने ऑरेंज कलर की उनके पास मैजदा होती थी छोटी, और उन्होंने पी कैप अपने स्टाइल में पहनी हुई। वो जब लेके इस तरह से टर्न लेके मैंने देखा, वो मुनव्वर ज़रीफ, मैंने वहीं से गाड़ी टर्न मारी। ठीक,
उनके पीछे पीछे गाड़ी लगा दी कि आज देखी जाएगी जो होएगा, मैं किस तरह। अब वो कुदरत मेरी किस्मत अच्छी कि वो शाहनूर या एवरन्यू इतनी दूर नहीं गए कि मैंने इन्ना पीछा करना पैंदा। वो रॉयल पार्क जो उस वक्त गढ़ था बिल्कुल ऑफिस के हवाले से सारे, वहाँ एक रॉयल होटल होता था या एक सर्कुलर होटल होता था। वहाँ रात को जब तमाम फनकार अपने अपने निगार खानों से फारिग होकर शूटिंग, वहाँ आके फिर उनकी गपशप होती थी और दुनिया जो वहाँ इतनी दूर नहीं पहुँच सकती थी वो फिर उनको वहाँ देख के अपनी आंखों की ठंडक पूरी। मैं गया तो वो एक ऑफिस में चले गए, मैं कि आज इनाम खान को जो आज मिल के रहना, इतना क्रेज। मैं भी अंदर चला गया। अब जब जाके बैठे हैं मैं कह जी अस्सलाम वालेकुम सर। लेकिन मेरा उस वक्त इब्तिदा थी, वो तो महान फनकार थे, मैं अभी नया था, मेरी वो शोहरत वो बाम अरूज तो नहीं था मैंने। लेकिन जब जाके तारुफ करवाया कि मैं पाकिस्तान टेलीविजन का आर्टिस्ट और मैं इस तरह सर टीवी स्टेशन जा रहा था, मेरी रिकॉर्डिंग है, मैं रिकॉर्डिंग भूल गया, सिर्फ थोड़े ना गल कर रहा हूँ। उन्होंने मुझे गले लगाया, फिर इसी दौरान बैठे आप, कैप उतारी तो बाल उनके थोड़े थे, झड़ रहे थे, जिसकी वजह से वो पी कैप पहनते थे। 2-4-5 मिनट उन्होंने गपशप की, चाय पिएगा की करेंगे 10 मिनट, मैं कहा जी थोड़े ना गल करांगा और मैंने कुछ नहीं चाहिए। बहुत खुश हुए, दुआ दी। इसी तरह एक बहुत ही मुख्तसर सा वाक़या आपको सुना देता हूँ, अल्लाह बख्शे सुल्तान राही साहब। अरे सुल्तान राही साहब, सुल्तान राही बहुत फनकार, तो वो जितना भी बड़ा था ना सुंदस, लेकिन जितना बड़ा वो इंसान था वो बयान नहीं किया। बिल्कुल सही। उनकी इबादतें, उनकी गुफ्तगू, उनकी तलावत कलाम पाक, एक एक अंदाज, वो सब कहते थे कि ये बस मेरी माँ दी दुआ है। बिल्कुल सर, अगर मैं गलत नहीं हूँ मेरी इस्लाह कीजिएगा, बारी स्टूडियो में जो मस्जिद भी बनाई गई वो उन्होंने ही बनाई। सुंदर जी आपकी बात की मैं तस्हीह करते हुए, दुरुस्त मानते हुए, न सिर्फ बारी स्टूडियो, मसाजिद तो शायद पहले भी बनी हुई थी, ठीक, हर स्टूडियो में मौजूद थी, लेकिन उनकी रेनोवेशन, ओके, उनकी कारपेटिंग, और मजे की बात जितने भी लोग खास तौर पे जो हम इमाम मस्जिद कहते हैं या मुअज्जिन होते हैं जो मस्जिद की सफाई वगैरह करते हैं, उनका महाना तनख्वाह का सिलसिला जो था वो अकेले सुल्तान राही साहब अपनी पॉकेट से पे करते थे। 5 जो हमारे स्टूडियो निगार खाने होते थे उनका पे। अब मैं माफ कर दे मेरा मालिक, हम सबको भी, उन लोगों को भी जो सिर्फ अल्लाह तौबा इस्तग़फ़ार, अल्लाह के डर से नहीं, वो यार राही साहब आ रहे हैं, वो राही साहब आ रहे हैं, चलो चलो फटाफट चलो, वो जाके मस्जिद में वो अजान होनी, उनके पीछे नमाज नीद के तो उन्होंने नमाज पढ़नी। अल्लाह का भी डर तो होता होगा, ये तो नहीं ज़ाहिर है, अल्लाह का डर क्यों ना होगा, लेकिन वो उनकी खुशी के लिए कि वो देख के फिर जब उन्होंने देखा, अदब होता था, रिस्पेक्ट थी सुल्तान राही साहब। जब उन्होंने देखना फिर जाते उन्होंने चुप करके किसी को 5, किसी को 10, किसी को 20, किसी को 50, वो बंदा तकसीम करता रहता, और पता नहीं चलने देते थे किसी को। काट रहे इनाम साहब, ये सब कुछ तो था उनके अंदर, लेकिन आपकी मुलाकात, प्लीज जी आपकी भी मुलाकात हुई? मैंने उनके साथ मूवी भी की है। ओके बताएं। इतने अच्छे इंसान थे वो कि मतलब उन्होंने नहीं देखना कि कोई जूनियर है, कोई गरीब है, कोई झाड़ू देने वाला, कोई कुछ है, मतलब खाने पे वो बैठे हैं ना, जो मैंने देखा है, ठीक है, अरे तुम ही आ जाओ, तुम ही आ जाओ, तुम ही आ जाओ, तुम सबको बिठा के एक जगह पे खुद भी बैठ के खाना खाना। और मुझे जो उनकी सबसे अच्छी आदत लगती थी, उन्होंने हर एक का ख्याल रखा। कुछ ऐसी थी तब कोर्स में ख़वातीन होती थी जो बुजुर्ग हो गई थी, छोड़ गई थी, उनके महीने लगाए, उनकी बच्चियों की शादी की, उनके बेटों को पढ़ाया। कुछ स्टाफ ऐसा था, लाइट्समैन, कोई किसी के घर कोई मतलब उस बंदे ने हाथ नहीं खींचा, किसी भी चीज से, मतलब हर बंदे ने ऐसे उनको झोलियां उठा के दुआ ही दी, देते हुए मैंने देखा है। ये आप देख लें। और हैदर सुल्तान बताते, मैं सॉरी आपसे फिर बात होगा, उनके बेटे से जब गुफ्तगू मुलाकात हुई है, अब जहाँ पे उनका घर मौजूद है, हैदर बताते हैं कि मेरे वालिद साहब सुल्तान राही साहब मरहूम जब उधर से गुजरा करते थे तो उनकी ख्वाहिश थी कि इस जगह पे उनका घर बने। वो पाकिस्तान लाहौर का एक मेन पॉश एरिया है, से पहले सेकंड कॉर्नर अंदर जाते, सेकंड कॉर्नर कोठी बड़ी कलानुमा, बहुत खूबसूरत। जी सर आप बात मुकम्मल। यही अल्लाह पाक आपको जिंदगी दे, यही आपने मेरे मुंह की बात छीनी, यही बात मैं करना चाह रहा था कि रात में, चूंकि रिस्क नहीं हम लोग लेते जो सीनियर है, मुझे पता है लाइव प्रोग्राम की क्या अहमियत होती है, तो मेरा 2.5 घंटे का सफर था सरगोदा से। मैं अगर सुबह 6 बजे भी नमाज पढ़ के फजर की चलता तो मैं बड़े आराम से 8:30-9 बजे यहाँ पहुंच सकता था, लेकिन मैंने रिस्क नहीं लिया। मशीनरी है, गाड़ी कहीं भी खराब हो सकती है, कुछ भी हादसा हो सकता है। मैं रात, दामाद है मेरा, वो GR1 में रहते हैं, तो मेरा वहीं से गुजर अक्सर होता है। तो मैं आपको ये बताने वाला था कि जो नेक लोग होते हैं, जो मेरे रब के करीब होते हैं, जो दिलों के अजीज होते हैं, मोहब्बतों के रफीक होते हैं, वो लोगों की न कब्रें मांद पड़ती हैं, न उनके घरों की रौनक खत्म होती है। कब जब एंटर हुआ तो
کانشیسلی آنکھ جو ہے وہ ان کے گھر کی طرف اٹھتی ہے ایسا ہی کہ یہ سلطان راہی کا, اسی طرح لائٹیں جگمگا رہی تھی, وہی خوبصورت وہی شاہانہ صورتحال اس گھر کی دکھائی دے رہی تھی جو کبھی ختم نہیں. اور منفرد انداز کا بنا ہوا وہ گھر ہے ماشاءاللہ سے. اور آپ دیکھ لیں کہ پھر سلطان راہی صاحب مرحوم کی وفات کے بعد پنجابی سنیما اس طریقے سے ختم ہو گیا, اس طریقے سے وہ بحال کرنے کی بھی کوشش کی لیکن نہیں ہو سکا. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, آمین ثم آمین. شجاعت, پاکستان کی آپ نمائندگی کرتے ہیں, یو ریپرزینٹ پاکستان مختلف کانسرٹس کی صورت میں بھی, کیسا لگتا ہے پاکستان سے باہر پرفارم کر کے؟ بیکاز پھر آپ جب باہر جاتے ہیں کسی بھی شعبے سے وابستہ ہوں تو آپ ایمبیسڈر ہوتے ہیں اپنے ملک کے. جی بالکل, یہ ایک بڑی ہمیشہ ہی اچھا لگتا ہے, اسپیشلی جب لوگ ہمیں پاکستانی آرٹسٹ کے نام سے جب جانتے ہیں, ہمیں بلاتے ہیں. ایون میں ڈفرینٹ کمیونٹیز میں بھی کام کرتا ہوں جو ہمارے پڑوسی ملک ہے, کیونکہ وہاں کے بھی ایک کمپٹیشن میں نے حصہ لیا تھا. ادھر بڑا اللہ نے وہاں بھی بڑی عزت دی کیونکہ وہاں پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کا موقع ملا. تو ابھی ریسنٹ ایک ٹور تھا میرا UK کا, تو انگلینڈ سے, تو وہاں سے بھی ڈفرینٹ کمیونٹیز ہیں, تو جہاں ہمیں بلاتے ہیں تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم اپنے ملک کی جو عزت ہے قائم تو اللہ رکھتا ہے, ہم کوشش کرتے ہیں تو بڑی عزت ملتی ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے. کتنے ڈیوریشن کے کانسرٹس ہوتے ہیں؟ توقع کی ہوتی ہے نا آپ لوگوں نے ایز این آرٹسٹ یا سنگر کے 3 گھنٹے کا مثال کے طور پہ یا 4 گھنٹے کا, لیکن کئی بار میں نے یہ سنا ہے اور دیکھا بھی ہے 10 گھنٹے کا چلا گیا ہوگا یا 8 گھنٹے کا, اگر میں غلط نہیں ہوں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. بیسیکلی ایسا ہوتا ہے کہ 2 گھنٹے کے لیے ہم جاتے ہیں, جو پروفیشنلی جو آپ جیسے کانٹیکٹ کرتے ہیں اس میں آپ لکھ دیتے ہیں کہ اتنے گھنٹے ہم گائیں گے, 2 گھنٹے سے زیادہ. لیکن جب اتنی خوبصورت اور چاہنے والی آڈینس بیٹھی ہوتی ہے, کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے, بلکہ ہوا ہے ابھی ایک لائک ہم بنگالی کمیونٹی میں ایک شو کر رہا تھا انگلینڈ میں, تو میں نے سوچا تھا کہ بس میں جا کے ہم سب 2 گانے 4-5 گانے گاؤں گا, ایزی ہو جاؤں گا. تو ایسا ہوا کہ پتہ ہی نہیں چلا سنتا بھائی 4 گھنٹے کیسے گزرے. 4 گھنٹے کیسے وہ اس طرح سے وہ داد دے رہے تھے, اس طرح سے سن رہے تھے. کبھی ایسا ہوا لائٹ خراب ہو گئی ہو بھائی, لائیو کانسرٹ ہے, کوئی اسٹیج کی کوئی پھٹا ٹوٹ گیا ہو, کوئی کیل نکل گیا ہو, کبھی ایسا ہو؟ کئی دفعہ ایسا ہوا ٹیکنیکل پرابلم ہو جاتے ہیں, کوئی CD میں پرابلم, جیسے بتی چلی گئی, ہاں انسٹرومنٹ خراب کوئی ہو گئے. انٹرسٹنگ واقعہ بتاؤ. کوئی ایک ایسا شو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ گاتے گاتے اور کافی 5000 بندہ بیٹھا ہوا ہے سامنے اور کلاسیکل کانسرٹ ہو رہا ہے وہاں, ٹھیک ہے, تو ہر کمیونٹی وہاں بیٹھی ہوئی ہے بچے. تو یہ کہ اب تبلا ہے, ہارمونیم ہے, باقی جو الیکٹریکل جو انسٹرومنٹ ہے وہ بند ہو گئے. اچھا, ٹیکنیکل پرابلم ہوگی, خالی تبلا کھڑک رہے, خالی تبلا کھڑک رہا ہے, تبلا کھڑک رہا ہے, نال واجہ کھڑک رہا ہے, مائکرو فون بند ہو گیا. لیکن مولا نے ایسی عزت دی کہ اس کے بغیر ہم گاتے رہے, اور یہ اللہ نے عزت رکھی ہے ہماری کہ سمجھ لیں آدھا گھنٹہ ایسے ہی گاتا رہا میں باجی, لیکن بعد چو آواز میرا بہ گیا. لیکن اس میں جذبہ ہوتا ہے, ایک جذبہ ہوتا ہے کہ آپ کی دعا سے آپ کے انسٹرومنٹ نے آپ کا ساتھ دینا. ایتھے خالی تبلا کھڑک رہے, واجہ پھڑک رہے, واجہ پھڑک رہے, ساڈا بھرا تڑک رہے. میں تڑک کے بعد چو آواز بہ گیا, تڑک کے بعد جو بکھر گیا. غرارے کیے ہوں گے گھر جا کر. وہ تو پھر ہماری پریکٹس کا بھی تو حصہ ہے نا. وہ اللہ کا شکر ہے کہ 4-5 گھنٹے تو ہم, ظاہر سی بات ہے پریکٹس بھی اتنی کرتے ہیں. ظاہری بات ہے جی, اس کے پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. کوئی بھی فیلڈ ہو تو یو ہیو ٹو ڈو دیٹ. میں بہت انجوائے کر رہی ہوں ان کی بات سن کے, اور جس طرح آپ بتا رہی ہیں نا, ظاہر سی بات ہے انسان کی لائف میں تو ہوتے رہتے مسائب. اسی طرح ایک فیشن شو تھا, ہم واک کر رہے تھے اور وہ نا ریمپ نیچے گر گیا. دیکھیے نا کیسے کیسی چیزیں ہو جاتی ہیں. تو مطلب اٹس نیچرل. کیا کیا کہ نیچرل تو ہو کچھ بھی گیا, نہیں, پھر ہم نے راستہ چینج کر کے تو ڈائریکشن چینج کر کے ہم نہیں کہ پھٹا نیچے گر گیا, کیا ایک سائیڈ کا, کیونکہ 2 وے تھا نا بیچ میں, یا تو 2 وے تھا, تو پھر وہاں سے چینج کر کے دوسری سائیڈ پہ ہو کے. تو میں جتنا آپ کو جانتی ہوں ہنسی نہیں نکلی, میں ہوتی تو ہنسنا شروع ہو جاتی. اچھا یہ بھی شکر ہے پھٹا گر گیا, کدھر پھٹا چکے نہیں, بیک فلپ ہو جاتے. اس ٹائم یہ تھا کہ بیلنس کر لیا. ایک بیچاری ماڈل جا رہی تھی, اس کا پاؤں پہلے ہوا, ہیلز تھی, ہیلز پھنسی ہے, تو شکر ہے بچت ہوگی تھی, گرا کوئی نہیں. پھر کیونکہ ظاہر سی پتہ تھوڑا اسپیس ہوتی ہے نیکسٹ ماڈل کے آنے تک, تو جب تک وہ کراس اس نے کیا ہے تو پھر دوسری کو پتہ چل گیا, وہ وے چینج کر کے تو آ گئے تھے. ہیلز بھی تو ٹوٹتی ہیں نا, اور اٹ از ویری نیچرل. کبھی آپ کے ساتھ اور لہنگے کے نیچے جو ہے نا اکثر ہوتا ہے. ایک دفعہ میں نے کاشیز کا پہنا تو انہوں نے نا وہ کین لگائی تو ایکسٹرا کین تھی, فلوئی ہوتا ہے. تو میں نے کہا میں نے ان کے نیچے نا ہیلز نہیں پہننی, کیونکہ پہلے ایک دفعہ پھنس گیا ہے, اب میں جا کے نا اسٹیج پہ گروں گی, تو میں نے اس کے نیچے نا شوز پہن لیے تھے. آپ پہن سکتی ہو کیونکہ آپ کی ہائٹ لمبی ہے. میں نے اس لہنگے کے نیچے شوز پہنے تھے اور کسی کو نہیں پتا چلا کہ وہ شوز پہن کے شو کیا تھا. اچھا, میں نے یہ کچھ عرصہ پہلے, یو کین کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, میں نے ٹرینڈ دیکھا تھا کہ جیسے لڑکیاں پہن رہی ہیں جوگرز, ایون وہ ویڈنگز پہ پہننے لگ گئی ہیں جوگرز. جوگرز آپ لہنگے کے دلہنیں پہن رہی ہیں. میں نے کئی ایسی شادیوں میں گا رہا ہوں, دلہن بھی نیچرلی جوگر پا گئی, لیکن اسٹائلش جوگر, اس کے اوپر ڈائمنڈز لگی ہوئی ہیں. دلہن نے جوگر پہنے, لاڑے نو فکر ہے جوگر پہ کدھر ناسی نہ جائے.
उन्हें भी पा लेने कि मैं फड़ लूं Whatever you are अगर नट गई तो और घोड़ी भी रेडी है कि मैं उससे भाग के जाके उसको पकड़ लूं। पकड़। इनाम साहब, आपकी जो बारात है घोड़े पे आई थी, गाड़ी पे आई थी, किस पे आई थी? मेरी बारात गाड़ी पे आई गाड़ी पे कोई आई शक थी। नहीं। लेकिन उसके आगे कैसे सजाई थी गाड़ी, ये बताएं। गाड़ी बड़ी मजे की सजी थी, लेकिन ये चूंकि बात 86 की है, तो उस वक्त जिस तरह उस देखिए ना, वक्त के साथ साथ चीजें तब्दील होती हैं, मॉडर्न जिस तरह जमाना नहीं, वो हो- छोड़ें, वो मुझे हाँ, पता है, वो मॉडर्न हो गया। तो लेकिन उसमें मेरी बारात में जो एक स्पेशलिटी थी वो ये थी कि एक झूमर पार्टी आई थी गुजरांवाला से, ठीक है। एक झूमर पार्टी आई थी वादी सोन से, वो बड़े बड़े तर्रे खूबसूरत कलरफुल से कुर्ते, और जो गुजरांवाला से आई थी उनका एक अपना अंदाज था, ठीक है। वो घुंघरू की छनकार पे डांस करते थे। एक मेरी गाड़ी के आगे पार्टी चल रही थी, दूसरी पीछे चल रही थी। इस तरह जाते जाते, क्योंकि अंदरून शहर जाना था, बड़ा एक मजा आ रहा था। अच्छा सुंदर से एक सवाल इरम जी के हवाले से मेरे जहन में, वो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि वो आप इनसे नहीं, सवाल प्लीज, कीजिए। प्लीज, प्लीज। नहीं, आप कीजिए कि देखिए, अब ये जितनी खूबसूरत उर्दू बोल रही हैं, तो रहने वाली ये लाहौर की हैं, ये तो जरा पूछें इनसे ऐसा ही। क्या और चक्कर है? पंजाबी का, बल्कि हम ब्रेक में भी बात कर रहे थे इरम जी, जो आपका लबो लहजा है, जिस तरह अभी आपने प्रोग्राम के आगाज में भी कहा कि पंजाबी का तलफ्फुज और उसको अदा करने, और वो भी पीटीवी के लिए बिल्कुल, बड़ा मुश्किल था। काम था। तो बहुत जिस तरीके मुश्किल से था। आपने उसको किया। एक्चुअली सुंदस, मेरी पैदाइश कराची की है, मैं वहीं की रहने वाली हूँ, ठीक है। अब पता लगा ना जी। मैं वहाँ स्टेज प्ले वगैरह करती थी, तो यहाँ से लोग प्रोड्यूसर्स वगैरह, परवेज कलीम थे डायरेक्टर, हाँ। वो गए थे कराची मुझे साइन करने के लिए। फिल्म थी नंगे पाँव, ओके। उसके लिए। ठीक। मैं वहाँ से यहाँ शिफ्ट हुई थी, सिर्फ शूटिंग करके वापस चली जाती थी, शूटिंग करती थी, वापस चली जाती थी। फिर एक शूटिंग कर रही थी, तो हमारे स्टेज के कोई यहाँ पे एक नाम है, मैं इस वक्त उन्होंने कहा कि नाम नहीं लेना, ठीक है। उन्होंने मुझे हायर किया स्टेज प्ले के लिए। ठीक। वो स्टेज प्ले करने के लिए ना, तो मैं डरती थी। ठीक। मैं जब यहाँ शूटिंग करने आई ना, तो ओए ओए ला ओए ओए ए लाडला ओए, जो एक तरीका कार है। तो मैंने डरना, मैंने कहा अम्मी ये कैसे बोलते हैं, क्योंकि हम लोग कराची वाले, हमारा बोलना उठना बैठना बड़ा डिसेंट और आहिस्ता आवाज में। कराची वाले ने बड़क भी मारनी थी बड़ी। नहीं, वो मैं डेवी गाल नहीं है नहीं, यहाँ पे किसी भी, हम ऑब्वियसली जगह की बात नहीं, लेकिन हर जगह का एक मिजाज होता है, उस मिजाज को आप नहीं एक्सेप्ट कर पा रही थी। ठीक है, ठीक आगे। है। तो वो बड़ा जब बात सुनी तो आप ये परेशान हुई। ठीक है। ठीक है, मैं परेशान हुई, मैं वापस चली गई। मुझे उन्होंने बुलाया स्टेज के लिए, तो इन्होंने मुझे साइन किया, मैं यहाँ रेसल करने आई। तो पंजाबी के साथ साथ एक मीम की लैंग्वेज थी, आपको पता हो, मिथे जा रही, मिथे गए, मिथे, इनके ये क्या कर रहे हैं, मुझे तो पंजाबी नहीं समझ आ रही, तो ये कौन सी जुबान है? सीधे राज खोल रहे हैं। हाँ, मैं आपको सच बता के, तो मित्र के मारी जाए, मैं कहा ये क्या बोल रहे? तो उन्होंने ना मुझे पंजाबी में ना वर्ड कुछ गलत बोल दिया। ठीक है। और वो वर्ड्स मेरे यहाँ फंस गए। ओके। मैंने कहा पंजाबी की ऐसी की तैसी, इसको तो मैं बाद में सीखूंगी, पहले मैं इसको सीखूंगी। मेरी मम्मा कहती क्या हो गया तुझे? मैंने कहा नहीं, मुझे इसको सीखना है। मिथे कहने वाली। हाँ, मिथे क्या वाली, मीम वाली ना। ठीक है। मैंने एक बंदा हायर किया, ओके। उसको मैंने पेमेंट पे की। मैंने कहा तुम ये पैसे लो, मुझे सबसे पहले ये सिखाओ। कहते हैं इरम आप पहले पंजाबी सीखे, आपका थिएटर ऑन एयर होने वाला। मैंने कहा वो मैं कर लूंगी, लेकिन ये चैलेंज, ये मुझे सीखना है, इसने मुझे क्या बोला। ठीक है। तो उसने कहा, मैंने कहा उसने बोला मम्मी ने क्या मी के मर्दी का है। मैंने कहा उसने ये बोला इसका करना, वो कह रहा है इस कमीनी को तो कुछ आता नहीं। मैंने कोई जो कभी नहीं बोल रही। इसने मुझे कमीनी बोला। मैंने कहा मुझे इस जुबान सिखा। मैंने सबसे पहले इस जुबान में हर किस्म की पहले गाली सीखी, फिर मैंने सारी लैंग्वेज सीखी। बस इतना ही काफी है लाइव शो के लिए, और जरूरत नहीं है। हाँ, बस काफी है, नेक्स्ट इतना डे जब मैं गई, सीख लिया ना। सुनो तो सही, अभी वाकया सुंदर मैं सुनना नहीं चाह रही हूँ, मुझे लग नहीं रहा है सुनना है। out of control हो मैं जाएगा गई, वाकया। उसने फिर यही वर्ड बोला, फिर मैंने मीम की लैंग्वेज में उसको पूरी उसकी तबीयत फ्रेश की। वो मुझे कहता बात सुनो, ये रातों रात तुम्हें किसने सिखाई है? ये तो बड़ा टाइम है। मैंने कहा मैं सारी रात से सोई नहीं तुम्हारे इस अल्फाज की वजह से। लेकिन वो तजस्सुस मुझे नजर आ रहा है आपका फ्रॉम डे वन था कि कुछ सीखना था, कुछ करना था। इसी वजह से आपने जो भी फिर काम किया, चाहे हम देखते हैं फिल्म्स के लिए किया या पीटीवी के लिए जो काम किया, वो फिर कैरेक्टर, एंड दैट्स हैट्स ऑफ। जितने भी आर्टिस्ट हैं हम ये देखते हैं कि बड़ा तजस्सुस और डेडिकेशन चाहिए होती है। शुजात, जिस तरह आपके भी हम सीनियर्स को देखते हैं, आपको खो जाना होता है काम में। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि जब आप कुछ भी, हमारे जो सीनियर्स हैं जो कर रहे होते हैं आजकल, तो अक्सर कुछ ऐसे बुजुर्ग हैं जो जैसे क्लासिकल म्यूजिक की बात करूंगा, मैं कोई राग सीखना चाहता हूँ तो फिर बुजुर्गों को सुनना पड़ता है। बिल्कुल सही। आपको कि उन्होंने किस तरीके से इस राग को बढ़ाया या क्या है। शहनशाह गजल से मुलाकात आपकी हुई? उनसे नहीं हो सकी। उनसे नहीं हो सकी। ये मेरा बड़े दिल में खान एक दुख है कि उनसे मैं मिल नहीं सका। लेकिन दूसरे जो शहनशाह बादशाह गजल हैं
गुलाम अली साहब। अरे क्या वो मुझे बड़ा प्यार करते मेरे बताएं ना, फेवरेट। बताएं ना गुलाम उनसे अली साहब पहली तो समझ ले कि मुझे समझ ले कि हमारे जैसे मैं उनके घर का फर्द हूँ, तो उनके जो बेटे हैं अमर भाई, सब लोग, उनकी पूरी फैमिली, उनके भाई आशिक अली साहब, तो गुलाम अली साहब ने मुझे भेजा था पड़ोसी मुल्क जो कंपटीशन था ठीक है। मेरा। मेरे घर पे आए और मुझे बोला कि ऑडिशन दो, चलो सारेगामा का। तो साहिर बग्गा भाई ने किया था, साहिर बग्गा ठीक है। साहब ने, तो मैं वहाँ सेलेक्ट हो गया। तो फिर गुलाम अली साहब वहाँ मौजूद भी थे, वहाँ जज करने के लिए भी आए, और उनको फिर मुझे बड़े बड़े अच्छे कमेंट भी उन्होंने दिए कि शुजात, मैं तो समझ रहा था कि तुम अभी ठीक की गा रहे हो, लेकिन तुम तो बड़ा अच्छा गा रहे हो। तो इस तरह की बातें मुझे उन्होंने, तो हमेशा वो दिल के करीब है। बिल्कुल सही। उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब से इनाम साहब मुलाकात। जी, अल्लाह बख्शे, ये जो हमारे पीटीवी के कॉरिडोर्स हैं, इनमें अक्सर उनसे मुलाकात होती थी और अक्सर उनसे सलाम दुआ होनी बड़े प्यार से, चूँकि वो हमारे फैसलाबाद के थे, मैं सरगोदा का था। उन्हें ये भी पता है कि इनाम खान सरगोदा का बड़ी मोहब्बत, बड़ा प्यार दिया करते थे। उन दिनों वो अरूज नहीं था, देखना, यो एकदम अल्लाह पाक ने जिसे चाहा वो। फिर इस वक्त जहाँ उस वक्त उनका टारगेट था, वो सिर्फ जस्ट कवालियों पे था। ओके। और जो हमारे यहाँ स्टूडियोज में वो सेट सजने कवालियों के, बाकायदा खास जो एक डेज होते हैं कवालियों के लिए, उसके लिए वो तशरीफ लाया करते थे। तो यही पीटीवी पे ही उनसे मुलाकात हुआ करती बिल्कुल थी। सही। मैडम के साथ मुलाकात? मैडम के साथ मेरी मुलाकात नहीं हो सकी। भी आपने जिक्र किया शहनशाह गजल मेहदी हसन साहब का, तो मेरा ख्याल जब आखिरी अयाम उनके अलालत में थे तो वो कराची शिफ्ट हो गए हुए। ठीक है। तो डेथ भी मेरे ख्याल उनकी कराची में हुई थी, मेहदी साहब की? मेहदी हसन जी हाँ, साहब जी, की। जरूर। तो आपकी वहीं- मुलाकात नहीं हुई? मेरी उनसे मुलाकात। मेरी हुई आप बताइए। मलका तरन्नुम मैडम के साथ जी जो जी, मैडम के साथ मेरी मुलाकात हुई थी। हमारा एक प्रोग्राम जा रहा था लंदन, ओके उसमें थे इब्रारुल हक, ओके। उनकी मैडम की बेटी थी जिले हुमा, अल्लाह जन्नत नसीब करे, वो भी थी। आमीन, तो काफ़ी, यानी कि उनके आप ही जिले हुमा के घर ही एक मीटिंग थी छोटी सी, ठीक है। कि सब कास्ट ने वहाँ इकट्ठे होना है, कैसे जाना है, क्या है, किसने क्या क्या करना है, क्योंकि नेक्स्ट डे हमारी फ्लाइट। ठीक है। वहाँ उनकी वालदा मोहतरमा मैडम नूरजहां आई हुई थी। अच्छा अच्छा। तो मेरी उनसे मुलाकात हुई, मतलब काफ़ी एजड हो गई थी, बीमार थी काफ़ी, लेकिन उनका तो मतलब ऑरा जो एक है, उनकी शख्सियत, क्या बात, वो उनके तो बोलने ग्रेस का आखिरी अंदाज, लम्हों तक वैसे ही थी। अंदाज उनका इतना मीठा, इतना प्यारा। और सुना कुड़ी हाँ, किया, ये तो exact इसी तरह उनका ये कहना, मुझे ऐसे लगना कि पता नहीं मेरे अंदर कौन सी एनर्जी आ गई, ये मुझसे पूछ रही हैं। उनको देखना ही बजाते खुद जो है, और आपने तो उनसे दाद ली हुई है, मैं तो- आपको तो इनाम भी उन्होंने मैंने दिया। उनके हाथ का खाना खाया हुआ है। अरे वाह। खुदा गवाह। और मैडम के बारे में ये, जिस तरह सुल्तान रही साहब के बारे में सर आप कह रहे हैं, आप बेहतर तरीके से बताएं, मैडम भी दिल की उसी तरह लोगों की मदद करना और दिल वो की जज्बा। बहुत अमीर थी मैडम। इसमें देखिए कुछ चीजें ऐसी, चूंकि हमारी फैमिली तो एक है ना, फनकार फैमिली, ऐसा ही है। हम एक दूसरे की अच्छाइयां बुराइयां तो जानते हैं, जानते हैं। लेकिन यही सारे वस्फ जो थे वो मैडम नूरजहां में भी थे। और इन दोनों के, मैडम नूरजहां और सुल्तान राही मरहूम के सबसे बड़े वस्फ ये थे कि वो एक हाथ देते थे और सुनते, दूसरे हाथ यकीन कीजिए पता नहीं लगता ऐसा ही था। है। ऐसा ही। अभी परसों चौथ की बात है, एक सुल्तान राही साहब के बड़े करीबी आदमी था, वो हमें बता रहा था बात कि इस तरह खान साहब एक दफा ना घर से निकले हैं, तो एक इतना सारा ना बॉक्स, जिसका ऊपर से फेस नहीं था, नीचे उसका तलवा से बॉक्स बना हुआ था, उसके अंदर कितने पैसे पड़े थे कोई पता नहीं। अब जा रहे हैं, जहां जहां रेड लाइट होनी है सिग्नल की, वो लोग आके शीशे नॉक करके हैं, पैसे, उन्होंने एक हाथ से इस तरह इसे पकड़ना और देते जाना, और मेरे साथ गुफ्तगू कर रहे थे, मेरी गुफ्तगू में ब्रेक नहीं आने दी, आना निकालने पैसे देना, वो दुआएं देते चले गए। 3-4 सिग्नल्स क्रॉस करने के बाद जब स्टूडियो तक पहुंचे हैं तो वो बॉक्स खाली हो चुका होता था। कहते मैंने राय साहब से पूछा कि राय साहब, ये तुसी इन्ने पैसे वंडे ने, तुसी ये नहीं वेख्या कि किसी वास्ते तुहाडे हाथे 100 आया, किसी वास्ते 10 आया, किसी वास्ते तुसी देंदे गए हो, तुसी ओदे वाले भी नहीं वेख्या कि कोई चंगा है, कोई माड़ा है, कोई डिजर्विंग है, कोई नहीं डिजर्विंग, कोई ड्रामा करके मांग रहा। उन्होंने कहा यार तू ये किहो जी गल कर देती, मैं हुण वेखदा कि ये कौन है, किहो जिहा, क्यों ले रहे हैं, क्यों मैं दे रहे हैं। अरे मैनू ये गल दा जवाब दे, मेरी शक्ल है कि रब ने अज मैनू सुल्तान राही बनाता। वाह वाह वाह। ते जे मेरे रब ने मेरी शक्ल नहीं वेखी ते मेरे वस्फ देख के मैनू इन्ना देता कि मेरे को सामने रहे थे, मैं किसी का मुंह क्यों देखा। ये थी उस बंदे की सोच। बड़े ज़र्फ, बड़े लोगों की बड़ी बातें कि इसीलिए अल्लाह ताला ने उनको देने वालों की फहरिस्त में रखा। और आप देखें, मुझे अशफाक अहमद साहब, बाबा जी, अशफाक साहब से भी बाबा जी हमारे तो बाबा जी थे। बिल्कुल बाबा जी की बात करो, पीटीवी के लिए जो प्रोग्राम नश्र किया जाता था उनका, वो तो मुझे आज भी याद है, एक लेक्चर की सूरत में, एक मोटिवेशन और इंस्पिरेशन की सूरत में मफहूम बयान करते हुए अशफाक साहब कहते हैं कि आपने तो खुदा के दिए हुए में से देना है, बिल्कुल, अपने पल्ले से देना है। अपने पल्ले से अल्लाह ताला ने जो आपको अता किया है
وہ آپ نے دوسروں کی مدد کر کے حقوق العباد کو پورا کرتے ہوئے آپ نے اپنے رب کو راضی رکھنا ہے. یہ بڑے لوگوں کی باتیں. خواتین کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. آپ نے اٹھ کے کہیں جانا لگ تو ایسے رہا ہے. نہیں وہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں. نہیں آپ پیچھے ٹیک کیونکہ مجھے کافی دیر سے کافی کا ویٹ ہے, وہ نہیں آئی. 24 گھنٹے تیار رہنا. مجھے کافی نہیں ملی نا, اس لیے میں ویٹ میں ہوں کہ شاید آ جائے. وہ آ رہی ہے, ٹریفک میں پھنسی ہوئی ہے. خواتین کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ جاری. ایک بہت ہی خوبصورت غزل پیش کرنے والے ہیں. غم ہے یا خوشی ہے تو میری زندگی ہے. جی ویلکم بیک ونس اگین. خواتین و حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں. ہمارے معزز مہمان اس سائڈ پہ موجود ہیں اور ویکینڈ ایٹ ہوم کے فیملی ممبرز جن سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے ہمیشہ. شیف ماجبین پروگرام کے آغاز سے موجود ہیں. بریک کے بعد خوبصورت حسین ڈاکٹر فرزین ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حسین تو آپ لگ رہی ہیں اور ماجبین لگ رہی ہیں اور باقی سارے ہمارے مہمان لگ رہے ہیں اور ہماری آڈینس لگ رہی ہے, تو خوبصورت تو سبھی کچھ ہو گیا. اب یہ کیا بات ہوئی بھائی, جب تعریف کریں بس ادھر ہی فل سٹاپ لگ جانا چاہیے. یہاں پہ فل سٹاپ ہے ہی کوئی نہیں, خوبصورتی انلمیٹڈ ہے. ہم نے اتنے بریک میں ٹوٹ کے فلاں ادرک کی چائے, فلاں لہسن کی, فلاں گرینولا جو کہ ہیلدی ہیں, وی ور ٹاکنگ خواتین وزاد بریک میں کہ ہیلدی بریک فاسٹ کس طریقے سے ہونا چاہیے. میں بھی مشورے لے رہی تھی, مسالہ چائے جو ہے کس طریقے سے بننی چاہیے, تمام چیزیں بتائیں گے. لیکن ابھی جو یہ بنا ہے ماجبین بتائیے. یہ ہم نے بنایا ہے پیپر چکن. اس کو سرو کیا میں نے پیٹا بریڈ کے ساتھ. آپ اس کو کوئی بھی فلیٹ بریڈ کے ساتھ گرل کر کے سرو کر سکتے ہو. ایون ہول ویٹ کی روٹی جو گھر میں بنتی ہے, آپ اس کے پیسز کاٹ کر کے اس کو بھی گرل کر کے اس کے ساتھ سرو کر سکتے ہو. اور بہت آسان ہے, کچھ بھی نہیں ہے. چکن کو ہم لہسن کے ساتھ میرینیٹ کریں گے. نمک ہے, اس میں دڑا مرچ ہے, سرکہ ہے, سویا ساس اور چلی ساس. اس کے بعد اس کو سوتے کریں گے آلیو آئل میں, جو 1 ٹیبل سپون ہم لیں گے. اس کے بعد سوتے کر کے اس میں آپ شملہ مرچ ایڈ کر دیں, کسی بھی کلر کی ایڈ کر سکتے ہیں, پیاز ایڈ کریں اور اس کے بعد ہم اس کو پیٹا بریڈ کے ساتھ سرو کر دیں. بالکل سے. ڈاکٹر صاحب یہ جو انہوں نے کباب بنایا, پہلے ریسیپی پھر میں سوچ رہی تھی آپ سے پوچھوں ایئر فرائر میں اگر ہم بنائیں. جی بالکل بنا سکتے ہیں. سمپل آپ نے آلو بوائل کیے, اس کے اندر میں نے جو اس میں فل کی ہے, فلنگ جو بنائی ہے, اس میں بوائل ایگز چاپ کر کے اور تھوڑی سی اس میں چیز جو ہے وہ گریٹ کر کے وہ ایڈ کی ہے, نمک کالی مرچ سے اس کو تھوڑا ٹیسٹ دیا اور اس میں فل کر دیا. اور اس کے بعد اس کو میں نے بالکل لائٹ سے آئل میں جو ہے وہ فرائی کیا ہے. اور سرونگ کرتے ہوئے میں نے اس کے اوپر اولیوز لگا دیے ہیں. اس کو اٹریکٹیو کرنے کے لیے آپ اس کے اندر مشرومز ایڈ کر سکتے ہو, سویٹ کارن ایڈ کر سکتے ہو, وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. ٹھیک ہے, میں ڈر گئی, مجھے آپ سمجھ آئی. یہ میں تو دور سے سوچ رہی ریڈ کیبج ہے. ہاں ریڈ کیبج بالکل. جی ڈاکٹر صاحب دیکھیں, ابھی جو کچھ ہم کھاتے ہیں ریممبر کہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے پیش کریں. کہتے ہیں اس کو پورا گیسٹرونومی کی ایک فیلڈ ہوتی ہے جو کہتے ہیں کہ آنکھوں کو خوبصورت لگنی چاہیے پہلے چیز کہ آپ اس کو کھائیں. یہ اتنی خوبصورت پریزنٹیشن کے ساتھ انہوں نے فل ڈائٹ پلیٹر بنا دیا ہے. یہ خود سے ایک ڈائٹ ہے اگر دیکھا جائے تو. اکثر ہم اپنی ہائی ٹی میں بہت ساری چیزیں رکھ دیتے ہیں اور پھر ان کو کھاتے ہیں, بٹ دس ان اٹ سیلف, کیونکہ اس کے اندر آلو بھی آ گیا یعنی کاربز بھی آ گئے, پروٹین آ گیا, اس کے اندر چیز بھی ڈال دیا انہوں نے, مشرومز بھی ڈال دیے, انڈا بھی ڈال دیا. تو آپ دیکھیں کہ دس از اے فل ڈائٹ اینڈ دس پلیٹر اٹ سیلف از اے ویری ہیلدی ڈائٹ. یہ کھیرے وغیرہ اس کے ساتھ لگا کے اپنے گھر میں پیش کریں اور بچوں کو انسسٹ کریں کہ وہ ساتھ میں یہ سیلڈ بھی ضرور کھائیں. بالکل سے. ایئر فرائر میں اس کو بننے میں ضرور تھوڑا ٹائم زیادہ لگے گا, بٹ ہیلدی ہوگا, وچ از مچ بیٹر کہ آپ ڈیپ آئل میں تو خیر اس کو بنانے کی ضرورت بالکل بھی ضرورت نہیں. ایئر فرائر والا آپ کا مشورہ بالکل ٹھیک ہے. ایئر فرائر بالکل صحیح. انویسٹ کریں, پلیز ہر کوئی کرے انویسٹ. ہم اتنی چیزوں پہ کرتے ہیں, جوڑوں پہ وغیرہ پہ. ایئر فرائر ایک لیں اور یہ دس از اے, آپ ہمیں تھینک کریں گے. ہاں, صحت پہ انویسٹ کریں, وہ زیادہ ضروری. ردا آپ کتنی, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. ردا آپ کتنی ڈائٹ کانشیس ہیں یہ بتائیے گا. بالکل بھی نہیں, میں تو بہت جو ہے نا فوڈی ہوں. کتنا فخر سے کہا جا رہا ہے. ادھر ہم نیوٹریشن کا سیگمنٹ کریں, کہہ رہی میں بالکل ہاں. شجاعت تم آپ تو کرتے ہو گے, شاباش, ویری گڈ. تالیاں ہو جائیں شجاعت کے لیے. انعام صاحب سر آپ کون کر دیں. جی بالکل, میں آپ میری ٹیم میں, کیسی ٹیم میں؟ بالکل آپ کی ٹیم. نہیں میں آپ کے ساتھ. شاباش, ویری گڈ. تالیاں دل میں ہونی چاہیے. فوڈی ہوں, ان کی صحت سے لگتا ہے میں تو فوڈی ہوں, یہ ڈائٹ کرتے ہیں. میں تو فوڈی ہوں. ہاں لیکن مطلب تھوڑا تھوڑا کھاتے ہو. تھوڑا تھوڑا کھاتا ہوں بالکل. ہاں, جیسے میں دن میں ایک ہی روٹی صرف کھاتی ہوں. بڑی بات ہے.
اور لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں. لیکن آپ ایک ضرور روٹی کھائیں. بہت مشکل ہے. مجھے صرف یہ لگتا ہے کہ جو ذائقہ ہوتا ہے نا وہ پہلے 3-4 نوالوں میں ہوتا ہے, تو آپ چھوٹے چھوٹے پورشنز میں کھائیں لیکن دل کھول کے, زندگی کو بس انجوائے کریں اور اپنوں کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کریں. جس طرح پی ٹی وی ہوم میں اس وقت ہم اپنے فیوریٹ ستاروں کے ساتھ موجود ہیں. اچھا جی, چائے پی لی ہے کہ نہیں؟ نہیں, کافی چل رہی. کافی یہ اگر رکھ دیں, میں ذرا سیگمنٹ کا کرنا پی لیں کافی کا. نہیں اب نہیں. اچھا جی, ٹیم ہم ریڈی ہیں, پینل سے مجھے بتا دیجیے گا ٹیمز کی صورت میں کام ہوگا. ٹیم ممبرز جو آپ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں جس طرح اسی طرح کرنا ہے یا ادلا بدلی کرنی ہے, بتائیے. ٹھیک ہے, نیڑے نیڑے پہنے ہیں میرے خیال, ٹھیک ہے. آلرائٹ, ڈب سمیش سیگمنٹ کا نام ہے. بہت سیریس معاملہ ہے. اسکرین پہ ایک کلپ دکھایا جائے گا 15 سیکنڈ کا یا 16 سیکنڈ کا. وہ کلپ آپ نے دیکھا, سمجھا, سنا. اس کے بعد واپس ہم جب اسٹوڈیو آئیں گے اور دوبارہ وہ پلے کیا جائے گا تو میوٹ ہوگا. آپ نے اس پہ ردا ارم جی ڈبنگ کرنی ہے. آپ ڈائلاگز بدل سکتے ہیں, کانٹینٹ بدل سکتے ہیں, لب و لہجہ بدل سکتے ہیں, لیکن کوئی ایسا موضوع نہ ہو یا کسی شخص کا نام نہ لیا جائے کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. اور ہم پھر ٹیمز کی دو مختلف کلپس دکھائے جائیں گے. ٹھیک ہے. پہلا جو کلپ ہے وہ پہلے ہم دیکھیں گے, اس کے بعد ڈیسائیڈ کریں گے مل کے کہ کس نے پہلے کرنا ہے. ریڈی؟ کلپ دکھائیں گے اب. کیوں, کیا بات ہے, طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ جی رہا ہوں. چلو جی رہا ہوں. ابے نہیں جی چاہتا جینے کو تو فوت ہو جاؤ. کسی نے کہا ہے کہ زبردستی جیتے رہو؟ میرے اپنے بس میں تو نہیں ہے نا. ویسے وہ سنیا بیٹی گھر میں ہے کہ نہیں ہے؟ کیوں, پیسے مانگنے آئے اسے؟ خاتون, میں نے کبھی ساری زندگی ایک پائی کا بھی احسان کسی کا نہیں لیا ہے. تو پھر بات کیا, یہ سوالیوں والی شکل کیوں بنی ہوئی ہے؟ جیسی میری شکل ہے ویسی ہے. آپ کی فرمائش پر تو تبدیل نہیں کر سکتا. جیسے ہے ویسے ہے. خواتین حضرات, ایک کلیپ ہو جائے. دردانہ آپا اس میں نظر آئی پہلے تو. سر دردانہ ماشاءاللہ بڑا کام کیا. جب وہ لاہور ہوا کرتی تھی, پھر اس کے بعد کراچی چلی گئی, دوریاں ہو گئیں, کام بھی بٹ گئے. باہر کیا بہت کمال اور بہت ہی نفیس خاتون. مجھے یاد ہے میں جب پی ٹی وی اسلام آباد سینٹر سے اپنے کریئر کا آغاز کیا تھا لائیو پروگرامنگ, تو میں مارننگ شو کیا کرتی تھی پی ٹی وی اسلام آباد سینٹر سے. تو جب یہ ایز اے گیسٹ آئیں تو میری خوشی کا عالم یہ تھا خواتین حضرات کہ میں ان کو گھر تک ان کے چھوڑ نہیں گئی. ادب کا اور احترام کا یہ عالم تھا کہ میں نے کہا میں نے آپا آپ کو گھر تک آپ کے چھوڑنے جانا ہے. اینڈ آئی ریممبر کہ وہ اسلام آباد کا ایک بڑا ویل نون جگہ ہے, وہاں پہ وہ رہتی تھی, اور وہ جب تک اپنے گھر گئی نہیں اندر دروازے تک میں کھڑی رہی ہوں. آپ کو یہ خطرہ تو نہیں تھا کہ آپا پھر کدھر مڑ کے نہ آ جائیں؟ ارے ان کا سینس آف ہیومر کیا کمال, اور کیا خوبصورت پرسنالٹی, انسپریشنل, اور بہت بڑی فنکارہ, بہت بڑی فنکارہ. اس سے پہلے کہ ہم بھول جائیں میرے خود چلے. نہیں بھولنا کیا بھائی, اب میوٹ ہوگا. اب آپ دونوں نے مل کے کام کرنا ہے اور اسکرین کی طرف دیکھنا, کوئی سیکنڈ چانس نہیں ملے گا. لائیو شو ہے تو اس لیے ادھر دیکھیے گا. کلپ دکھائیں گے ان کے لیے. آپ نے نہیں بولنا تھا کہ مائک, اب دکھائیں گے. اب جی کیا ہو گیا ہے تمہیں, بڈھے سے آ گئے ہو؟ ذرا دھیان دار گل کریا کر, بڈھا بڈھا کہن ڈیاں تو کڑی کاکی چھنی ہے. اوئے ہوئے, میں کاکی چھنی نہیں, تم بڑے جوان ہو, جب دیکھو بولتے رہتے ہو. ارے بولو نا, میں کیا کروں پھر بتاؤ. تم ہر وقت گھر میں جھگڑا, ہر وقت گھر میں جھگڑا, کچھ تو خیال کر لیا کرو. بڈھا کہیں کا, جب دیکھو بس بولتا ہے. دھیان سے زبان سے. بڈھا تو بھی تو بڈھی گھوڑی لال لگام والی بات ہے. اب میں کیا کروں؟ ہائے میں بڈھی, تم بڑے جوان ہو, میں تو بھی جوان ہوں. میں بھی اللہ کا شکر ہے, ایسی بات نہیں ہے. میرے منہ پہ اٹیک کریے, میرا منہ تو ویسے ہی ہے جیسے پھسا ہوا کولا ہوتا ہے. کبھی اپنا بھی دیکھا ہے تو نے؟ منوس, میرا پھٹا ہوا کولا ہے تو اور کیا. ایکسلنٹ, ایکسلنٹ, ویل ڈن, ویل ڈن, ویل ڈن, ایکسلنٹ. یہ ہوئی نا بات. اچھا جی, آپ لوگ کو زیادہ ہنسنے کیوں ہنس رہے ہیں؟ ان کی باری ہے, وہ اپنی باری میں وہی مقابلہ سخت ہے. وہ آگے آگے. ایک سیکنڈ, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا بات ہے, سینئر بڑے بڑے ہی ہوتے ہیں. نہیں وہ ہاں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں آپ نے نہیں کرنا. میں کروں گا, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ جس کا کام اسی کو ساجے. بالکل بھی میں نہیں, ٹرائی کروں گا, کور کرنے کی ضرورت نہیں. نہیں, وش یو آل دی بیسٹ. خواتین حضرات, ابھی ہم پہلے کلپ دیکھتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں اسٹوڈیو. جی دکھائیے. گالے لیا کاکی کی چاند سی بوٹی. تو بھی بھیج لے کاکو کا ڈولو. بجالے ٹولک اور گالے گانے. تو نے مجھے گانا گانے کے لیے کہا تھا. تو لے گئی تھی مجھے خوابوں میں. میں تمہاری انگلی پکڑ کے لے گئی تھی خوابوں میں. مجھے پہلے پتا تھا تو خاموش ہی رہ سکتی. خاموش رہنا پڑا تو پھڑک کے مر جائے. ہیر سچی اور سونی بنتی تھی. تو اب شکل دیکھی اپنی, بڑا پنو مئی والا رانجے کی ریس کرتا ہے. یہاں ہوتا نا با تو ایک دیتا. یہاں ہوتی نا چاچی تو جو موڑا کھا کے جو تیرے سر میں مار. تو نے خان پر ہاتھ اٹھایا. موڑا اٹھایا, میں چاچی کا بتا رہی ہوں. میں تو جبے کا بتاتا ہوں.
कमाल। ख़वातीन सोना चांदी प्ले पीटीवी लाहौर सेंटर का एक ऐसा शाहकार जो आज भी लोगों को याद है। हामिद राना साहब नजर आए, शीबा जी नजर आई। सर मुख्तसरन बात करते हुए इरम जी क्या बात है, ये बड़ी जोड़ी कमाल थी। शीबा माशाल्लाह स्टेज की बादशाह, हाँ। टेलीविजन पे गो के शीबा ने इतना काम नहीं किया, लेकिन हामिद राना साहब टीवी के बादशाह थे। दोनों का कॉम्बिनेशन कमाल हुआ, तो एक खूबसूरत और फिर तहरीर मुन्नू भाई की, क्या बात, क्या कमाल और जबरदस्त। मैंने शीबा आपी के साथ थिएटर बहुत किया हाँ, और बहुत मजा आता था। क्या बात थी इनकी, जबरदस्त आर्टिस्ट। बिल्कुल सही। अच्छा जी, हो गई मुशावरत जी, ये एंड में ये भी है भाई, इसका भी देना है साउंड इफेक्ट। एंड बूढ़ा तो नजर नहीं अच्छा मैंने कहा इस तरह सोफा खा लो। क्लिप दिखाएंगे, म्यूट हुआ हुआ टीम बी के लिए। अब सारे दिन काम करके आया हूँ, हमेशा जब भी आता हूँ। तो तुम अकेले तो नहीं हो ना काम करने वाले, मैं भी काम करती हूँ। बस जब भी आता हूँ मुंह सुझा के बैठी रहती तो हूँ। क्या करूँ? ओहो मैं खाना भूल गई, सब्र कर जाओ, खाना लेके आ रही हूँ तुम्हारे लिए। मैं इससे ज्यादा जुबान मत चलाना। क्या जुबान ना चलाऊं तुम्हारे साथ? कब से मैं कह रहा हूँ, तुम्हारा मुंह देख रहा हूँ, तुम ज्यादा चढ़ती जा रही हो। कितनी बुरी बात है, बहुत बुरा लग रहा है मुझे। तो तुम अकेले तो नहीं हो ना काम करने वाले, मैं भी सारा दिन काम करती रहती हूँ, घर संभालती हूँ। क्या काम करती रहती हो? मैं इससे जुबान चलाई तो लगाऊंगा। तुम एक लगाओगे, मैं तुम्हारे ऊपर मुड़ा फेंक दूंगी। तुमने मुझ पे हाथ उठा दिया, बहुत बुरी बात। मेरा बस चले तो मैं तुम्हारे सर पे जूता मार दूं। जबरदस्त, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया। She's so good. एक्सीलेंट। अच्छा देखिए, आप लोग तो माहिर ऑब्वियसली और सीनियर्स, लेकिन एक्स्ट्राऑर्डिनरी अच्छा किया। अगर मैं ये कहूँ कि टीम बी भी मार्क्स ले गई तो बिल्कुल ये हमारे मार्क्स में हमारे पास ये 7 लोग हैं जो बैठे। नहीं, that's ख़वातीनो हज़रात, इसी के साथ ये सेगमेंट भी अपने इख्तिताम को पहुंचा और यकीन जाने वक्त का बिल्कुल नहीं पता चला और अब मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करने का वक्त आ चुका है। थैंक यू सो मच इरम जी। आपका शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ा अच्छा लगा आपके साथ मिलके, बात करके और शो करके, बहुत अच्छा लगा। आई होप यू एंजॉयड, मजा आया। टू मच सर, थैंक यू वेरी मच। सुंदर, दिल से दिल को राह होगी और जुबान पे हमेशा सुंदर पीटीवी और चाहने देखने वालों के लिए दुआ होगी। हुन चूंकि शो मुक चुका है, थोड़ी देर बाद आप वो अपनी करो करी राह होगी। थैंक यू रिदा, ब्लेस यू। थैंक यू सो मच आपका, हमेशा आप मुझे बुलाती हैं, और पीटीवी का थैंक यू सो मच कि यहाँ पर आज मैं बैठी हुई हूँ। आपका शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आई होप यू एंजॉयड शुजात। थैंक यू, जीती रहो। ऑलवेज ग्रेट टू बी एट योर शो। और आपकी जितनी भी टीम है, पीटीवी के जितने भी लोग हैं, ये हमारे लिए हमेशा लर्निंग एक्सपीरियंस होता है और बहुत कुछ सीखने को। थैंक यू सो मच। जबीन जीती रही, खुश रही। ख़वातीनो हज़रात, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जिंदगी रही, मेरे रब की रजा रही और अल्लाह का हुक्म हुआ तो इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने आज में जीना सीखिए, अपनों के साथ खुशियाँ बांटें, दुआएं समेटने का हुनर सीखिए और दुआएं दीजिए भी। हमारी तरफ से खुदाफिज। लेकिन जाने से पहले शुजात की एक बहुत ग्रैंड परफॉर्मेंस, हम सबका फेवरेट सॉन्ग द स्टेज इज ऑल योर्स, आ जाइएगा। खुदाफिज।